2 दिन हो चुके थे, वो ऑफिस नहीं गई थी। जाने का हौसला ही नहीं था उसमें। अपनी बेखुदी पर अजीब सी शर्मिंदगी हो रही थी, जिसके ज़ेरे असर वो घर में ही छुपी बैठी थी। शाम अपने पर्स समेटती रात को खुशामदीद कह रही थी। निदा मटर कीमा पका चुकी थी और चूंकि आज वो घर ही थी, इसलिए उसने ज़बरदस्ती निदा को सलमा जहाँ के कमरे में भेजा और खुद आटा गूंदकर अब रोटियां बनाने लगी। तवे पर गोल गोल रोटियां सेंकती वो मुसलसल नम होती आंखों को झपक रही थी। मगर मुझे यहाँ ऐसे बैठना अच्छा लग रहा है, वो उसके कदमों में बैठा कह रहा था। जमल ने आंखें झपकी, मंजर गायब हो चुका था। तवे पर पड़ी रोटी जलने लगी थी। क्या था उसकी हर बात का मतलब? क्या वो भी इसके लिए जज्बात रखता था? अगर हाँ, तो फिर इतना बेमहर क्यों था वो? जाने भी नहीं देते, अपनाते भी नहीं हैं। आंसू साफ करते हुए वो सोच रही थी कि वो इतनी भोली भी नहीं थी, तो फिर क्यों वो ऐसा कर रहा था? कौन सा खेल था जो वो उसके जज्बात के साथ खेल रहा था? जमल ने आखिरी रोटी तवे पर डाली। जज्बात की रूह में बहती आखिर वो अपना हाथ बुरी तरह जला बैठी थी। उसकी चीख सुनकर निदा भागी चली आई। अल्लाह जी, ये क्या कर लिया जमल आपी? मैं कह भी रही थी कि मुझे कर लेने दे, मगर आपने मेरी एक नहीं सुनी। अब देख लिया ना नतीजा। वो उसकी कलाई थाम कर बिल्कुल ऊन के से अंदाज में से डांट रही थी। जमल रोते रोते हंस पड़ी। निदा को उसकी दिमागी हालत पर शुबा हुआ। ए लो, अब हंस क्यों रही हैं? हाथ की पुष्ट पर अंगूठे वाली साइड सुर्ख हो रही थी। तुम्हारे यूं डांटने से मुझे ऊन याद आ गया, जमल ने मुस्कुराते हुए कहा। ऊन के नाम पर निदा के चेहरे पर फूल खिलने लगे। अभी तो गए हैं वो, फिर से याद आ गए। निगाह झुकाकर उसके हाथ पर बरनौल लगाती वो गैर संजीदगी से कह रही थी। जी हाँ, क्योंकि मुझे मेरा भाई हर वक्त याद रहता है, जमल ने नरमी से कहा। हाथ की तकलीफ जाती रही, लेकिन मुझे तो लगता है कि अब आपकी यादों में कोई और भी मुगल रहने लगा है। निदा ने आंख मारते हुए थोड़ी सी जुबान बाहर निकाली। जमल ने फौरन उसे घूरा। इन घूरियों से काम नहीं चलने वाला, बताना तो आपको पड़ेगा ही, आज ना सही फिर कभी सही। कंधे अचकाते हुए वो हंसते हुए बोली। दोनों नंद भावज मुस्कुराती हुई सलमा जहाँ के कमरे में चली आईं। अम्मी को पता तो नहीं चला? जमल ने उसके कान में सरगोशी की। नहीं, आंटी सो रही हैं, बचत हो गई आपकी, वरना मेरी शामत पक्की थी कि आपसे काम क्यों करवाया। निदा ने फिर से गैर संजीदगी का मुजाहिरा किया। जमल ने उसकी पीठ पर होले से मुक्का मारा। झूठी, शर्म नहीं आ रही तुम्हें मेरी अम्मी पर गलत इल्ज़ाम लगाते हुए? जमल ने मुस्नुई आंखें दिखाई। नहीं, वो इस बार ऊन आए थे ना, तो मेरी सारी शर्म अपने साथ ही ले गए, कहकर निदा ने अपना निचला लब दांतों में दबा लिया। निदा, तुम वाकई बेशरम लग रही हो, जमल ने हंसते हुए कहा। निदा ने अपना कहका मुश्किल रोका। बस करो शैतान लड़की, अम्मी सो रही हैं। जमल ने अपनी हंसी रोकते हुए इसे तनबीहा की। निदा ने अच्छे बच्चों की तरह इस बात में सर हिला दिया। अरे मुझे अब ख्याल आया, ये अम्मी किस टाइम पर सो रही हैं? मगरिब के वक्त तो कभी नहीं सोई अम्मी, तबीयत तो ठीक है इनकी। जमल को अचानक तशवीश हुई। हाँ, तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही थी मुझे। मैंने अंदर आते ही आंटी को ब्लड प्रेशर की गोली खिला दी थी, बस तब से ही आंखें बंद किए पड़ी हैं, निदा ने संजीदगी से कहा। जमल फिक्रमंदी से उनकी तरफ बढ़ी। अम्मी, अम्मी तबीयत ठीक है आपकी? जमल ने आहिस्तगी से उनके चेहरे से चादर हटाई। क्या हुआ? आवाज़ बोझल थी। इन्हें देखकर जमल की जान में जान आई। कुछ नहीं, मैं कह रही थी कि खाना खा लेती आप, उसने मोहब्बत से कहा। चलो ले आओ, मैं ज़रा मुंह धोआऊं, कहते हुए वो उठ बैठी। उन्हें वॉशरूम का रुख करते देख जमल और निदा किचन में चली गई। फिर खुशगवार माहौल में खाना खाया गया। मामूल के मुताबिक निदा 11 बजे तक सलमा जहां और जमल के मुश्तरका कमरे में बैठी उनकी बातें करती रही। सलमा जहां तो 10 बजते ही सो गई थी। 11 बजे के करीब निदा भी उसे शब बहर कहकर अपने कमरे में चली गई। तन्हा होते ही उसके मुस्कुराते लब सुकड़े थे। वो थकी थकी सी अपनी चारपाई पर लेट गई। चादर मुंह तक तान कर वो सोने की कोशिश करने लगी, मगर यादों के जहरीले नाक उसे फिर से डसने लगे। इस रात के बाद फिर से एक नया सूरज तलू हो जाने वाला था, फिर से एक थका देने वाले दिन की शुरुआत। जमल सोच रही थी कि कल सुबह फिर ऑफिस नहीं जाएगी। वैसे भी आज सारा दिन वो मुंतजिर रही थी, मगर ऑफिस से कोई कॉल नहीं आई थी। सो वो कदरे मुतमईन सी होकर सोने की कोशिश करने लगी। करवटें बदल बदल कर आखिर उसकी आंख लग ही गई। उसे सोए भी ज्यादा देर नहीं गुजरी थी जब तकिए के साथ पड़ा मोबाइल बजने लगा। पहली ही बेल पर उसकी नींद टूट गई थी। जमल ने मुंह बसोरते हुए शोर करता मोबाइल पकड़ा और पहली फुर्सत में तो मोबाइल साइलेंट पर लगाया। फिर स्क्रीन पर चमकता अननोन नंबर देखा। कच्ची नींद टूट जाने के बायस गुलाबी पड़ती आंखों को बमुश्किल खोलकर उसने नंबर पहचानने की कोशिश की।
मगर वो अपनी कोशिश में कामयाब नहीं हो पाई थी। मोबाइल की स्क्रीन बुझ गई। जमल ने आराम से मोबाइल तकिए के नीचे घुसाना चाहा, मगर फिर से उसी नंबर से कॉल आ रही थी। इसे फिक्र होने लगी जाने कौन था। कुछ सेकंड्स शशोपंच में मुब्तला रहने के बाद उसने कॉल पिक करके फ़ोन कान से लगाया। दूसरी तरफ से जब कुछ देर तक कोई आवाज़ न आई तो वो उजलत में बोली, हेलो कौन? जमल की नींद के बाइस खुमार आलूद आवाज़ सुनकर दूसरी जानिब मौजूद शख्स के लबों पर मुस्कुराहट आई थी। कैसी लगती होगी वो सोते हुए। नींद से जागकर उसकी सब्ज़ आंखों में जब डोरे पड़ते होंगे तब कैसी ख्वाबनाक लगती होगी उसकी आंखें। रात के दूसरे पहर शाह का दिल जाने क्या क्या सोच रहा था। हेलो, कौन है भाई? आवाज़ में झंझलाहट थी। मेरी नींदें हराम करके आप खुद कैसे सो सकती हैं मिस जमल? शहबाज हसन का भारी व दिलकश संजीदा लहजा जमल के पूरे वजूद में करंट दौड़ा गया था। वो एक झटके से उठकर बैठी, आंखें पूरी खुल चुकी थीं। सर आप? थूक निगलते हुए वो मुश्किल से बोली। हकीकतन उसका हल खुश्क हो रहा था। जी मैं ही हूँ। आप बताइए कि 2 दिन से आप किस दुनिया में गायब हैं? वो बड़ी संजीदगी से दरियाफ्त कर रहा था। स्पीकर से उभरती आवाज़ से ही लहजे में सर्द महरी का अंसर वाजिया था। जमल ने अपनी पेशानी मसली। कहीं भी नहीं, यहीं इसी दुनिया में अपने घर हूँ। जमल ने धीमी आवाज़ में जवाब दिया। इस वक्त तो खैर आपको आपके घर ही होना चाहिए था, मगर कल सुबह ठीक 9 बजे आपको ऑफिस में होना चाहिए। बाकी बात सुबह ही होगी। अभी आप सो जाएं। शहबाज ने ज़रा सख्ती से कहा। मैं नहीं आ पाऊँगी सर। वो जल्दी से बोली, मुबादा वो कॉल ही डिस्कनेक्ट ना कर दे। व्हाट? आप बता सकती हैं कि आपके साथ प्रॉब्लम क्या है? आप बिना बताए पहले ही 2 छुट्टियां कर चुकी हैं और अब फिर सुबह आने से इनकार कर रही हैं। वजह बताना पसंद करेंगी आप? जमल के मुंह से इनकार सुनकर दूसरी तरफ शहबाज हसन का दिमाग घूम गया था। उसे इस बेवकूफ़ लड़की पर गुस्सा आ रहा था। मेरी तबीयत ठीक नहीं है सर, सुबह नहीं आ पाऊंगी, परसों आ जाऊंगी। जमल मनमनाई। क्या हुआ आपकी तबीयत को? दूसरी तरफ वो फ़ौरन नरम पड़ा। जमल को झूठ बोलने पर शर्मिंदगी हुई, मगर अब क्या करती? कह जो चुकी थी कि तबीयत ख़राब है। बुखार हो रहा है 2 दिन से, उसने बहाना गढ़ा, जबकि शहबाज हसन उसकी आवाज़ की लड़खड़ाहट से उसके बुखार की नोयत समझ गया था। ओके फ़ाइन, 2 दिन हो चुके हैं, अब तक उतर गया होगा। सुबह आप ऑफिस आ जाइएगा। शाह ने लबों पर उमड़ती मुस्कुराहट रोककर लहजे को संजीदा बनाया। जानता था कि वो उसका सामना करने से कतरा रही है। लेकिन सर, जमल घुघियाई। कोई लेकिन वेकिन नहीं। अगर सुबह 9 बजे आप मुझे अपने कैबिन में नज़र न आई तो मैं ठीक आधे घंटे बाद आपकी अयादत करने आपके घर आ जाऊंगा। शहबाज हसन का लहजा मुस्कुराता हुआ था। जमल को तो यही लगा। ओके, जमल ने हुफ्की से कहा। गुड नाइट। आहिस्तगी से कहकर शहबाज हसन ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। जमल जवाब में गुड नाइट भी ना कह पाई। जिस्म में थकावट सी उतरने लगी। वो वापस लेट गई। दिल की धड़कनों की रफ्तार कुछ सुस्त सी थी। उसने थकी थकी सी आंखें मूंद ली। बिन कहे सुन कभी आहटें मेरे दिल की। अलीज़ा, मैं कह रहा हूं ना कि आज पॉसिबल नहीं है, कहते हुए जरहान के लहजे में सख्ती दर आई। फ़ोन कान से लगाए वो ग्लास वॉल के पास खड़ा हुआ था। लेकिन क्यों जरहान? प्रॉब्लम क्या है? 1 महीना होने को है और मैंने तुम्हें देखा तक नहीं। मैं मज़ीद सब्र नहीं कर सकती। आज तुम्हारे ऑफिस आ रही हूँ मैं। दूसरी तरफ वो हुफ्की से बोली। मैं ऑफिस नहीं हूँ, जरहान ने आहिस्तगी से कहा। तो फिर कहाँ हो तुम? जहाँ भी हो मैं वहाँ आ जाती हूँ, बट प्लीज़ जरहान, मुझे तड़पाना बंद करो। मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ, मुझसे मिल लो प्लीज़। बोलते बोलते उसका गला रंध गया। जरहान पल भर को बेचैन हुआ। उसने पलटकर सोई हुई मुहर्रम को देखा। सुबह के 9:30 हो रहे थे और वह हनूस सो रही थी। जस्ट रिलैक्स, हम मिलेंगे, बट आज मैं बहुत बिजी हूँ लीज़ा। कल शाम में मिलते हैं। अभी फ़ोन रखो तुम, जरहान ने संजीदगी से कहा। तुम हर बार यही करते हो। कल मिलने के लिए हम दोनों की रजामंदी होनी चाहिए, मगर तुम फैसला सुनाकर फ़ोन रखने का कह रहे हो। और खुद रख दो ना फ़ोन। मैं नहीं रखूँगी। दूसरी तरफ वो उसकी बात सुनकर चिढ़ गई थी। जब भी वो दोनों कॉल पर बात करते थे, जरहान खुद से कॉल डिस्कनेक्ट नहीं करता था, हमेशा अलीज़ा को ही कहता, और इस तरह बात थोड़ी और लंबी हो जाया करती। मगर आखिर में अलीज़ा ही कॉल डिस्कनेक्ट किया करती। शायद वो उसकी मोहब्बत का एहतराम करता था। तुम्हें पता है कि मैं हमेशा फ़ैसला सुनाने का ही आदी हूँ और तुम मेरी आदतों से बखूबी वाकिफ़ हो। फिर भी शिकवा बनता तो नहीं है। वो मुहर्रम के सोए हुए बेखबर वजूद को देखते हुए खिलाफ़े मामूल नरमी से कह रहा था।
جبکہ علیزہ اس کی آواز میں گھلی چاشنی کو محسوس کر کے سرشار سی ہو گئی۔ اوکے فائن، کل کتنے بجے؟ وہ فوراً مان گئی۔ وہ میں بتا دوں گا، بٹ ابھی فون رکھ رہا ہوں، مجھے بہت امپورٹنٹ کام ہے، کہہ کر اس نے بنا اس کی بات سنے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ اس نے پہلی بار اس کی کال خود سے ڈسکنیکٹ کی تھی، جس کا احساس زرحان کو تو نہیں ہوا تھا، مگر دوسری جانب علیزہ حیرت سے اپنے موبائل کی اسکرین کو گھو رہی تھی۔ جبکہ موبائل بیڈ پر پھینکتے ہوئے وہ محرم کی طرف بڑھا، اس کے چہرے پر بکھرے براؤن بالوں کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں سے پیچھے ہٹاتے ہوئے زرحان نے اسے ہولے سے پکارا، ہنی۔ اس کی ٹھنڈی انگلیوں کے لمس سے وہ ذرا سا کسمسائی۔ زرحان نے نرمی سے اپنی شہادت کی انگلی سے اس کی بند پلکوں کو چھوا۔ گھنہری پلکیں اس کی اس جسارت سے لرز اٹھیں۔ زرحان کی شہد رنگ آنکھوں میں شوق اترنے لگا۔ محرم اٹھو۔ زرحان نے اس کے بال سہلائے۔ تبھی اس کے موبائل پر بیل ہوئی تھی۔ آواز اتنی تیز تو ضرور تھی کہ محرم کی نیند ٹوٹ گئی۔ زرحان نے ہاتھ بڑھا کر موبائل اٹھایا اور چمکتی اسکرین کو دیکھا۔ علیزہ کی کال تھی۔ زرحان کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ مونچھوں تلے دبے لب سختی سے بینچتے ہوئے اس نے کال پک کر لی۔ واٹس رانگ؟ لہجے میں درستگی تھی۔ نگاہیں محرم کے بکھرے بکھرے سراپے پر تھی، جبکہ اسے اپنے قریب بیٹھے دیکھ کر محرم سیدھی ہو کر بیٹھ چکی تھی۔ تکیے کے پاس پڑا دوپٹہ جلدی سے شانوں پر پھیلایا تھا۔ زرحان کے لب اس کی بدحواسی پر ہولے سے مسکرائے تھے، جبکہ دوسری جانب علیزہ کہہ رہی تھی، ناٹ ود می، اٹس ود یو زرحان، تم بتاؤ کہ تمہیں کیا ہوا ہے؟ علیزے کی آواز میں ناراضگی تھی۔ محرم نے شانوں پر بکھرے بال سمیٹ لیے اور سرد سے بیڈ سے اتری۔ میں نے کیا کیا ہے؟ کہتے ہوئے اس نے واش روم میں گھستی محرم کی پشت کو دیکھا۔ تم خود سے پوچھو کہ تم نے کیا کیا ہے۔ کتنا عجیب بیہیو کر رہے ہو تم یار، ابھی کچھ دیر پہلے تم نے میری بات سنے بغیر ہی کال ڈسکنیکٹ کر دی، اور اب کال پک کرتے ہی اتنا روڈ انداز۔ زرحان پلیز، میں پریشان ہو رہی ہوں، تم مجھ سے آج ہی مل لو نا۔ وہ ملتجی ہوئی۔ زرحان کے چہرے پر گہری سنجیدگی تھی۔ میں تمہیں کل کا کہہ چکا ہوں علیزہ، تمہارے بار بار یوں مجھے کال کرنے سے میں اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ میں نے کہا نا کہ ضروری کام ہے مجھے۔ ایک ایک لفظ پر زور دیتا وہ سخت بیزار ہو رہا تھا۔ لیکن زرحان، دوسری جانب وہ رونے لگی۔ علیزہ یو آر ویسٹنگ مائی ٹائم۔ وہ قدرے سرد مہری سے بولا۔ علیزہ کو اس کی بے مہری پر پہلے سے بڑھ کر رونا آیا۔ تمہیں پتہ ہے مسٹر عباسی، دنیا کے سب سے برے انسان ہو تم، سب سے برے۔ وہ فون پر ہی چلائی تھی۔ آئی نو دیٹ، اب فون رکھو۔ اس کے شکوے پر زرحان کے انداز میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ رکھ ہی رہی ہوں، مگر اب تم سے کبھی بات نہیں کروں گی، غصے سے کہہ کر اس نے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ زرحان کی پیشانی پر تفکر کی لکیریں نمودار ہونے لگی۔ علیزہ جعفری کبھی بھی اس کے لیے اہم نہیں رہی تھی۔ کالج میں ہی اس سے زرحان کی ملاقات ہوئی تھی اور اپنی جی توڑ کوششوں سے سب سے پہلے اس کی بیسٹ فرینڈ بننے میں کامیاب ہوئی تھی، اور پھر بہت جلد اس نے سب سے اپنا تعارف زرحان کی منگیتر کے طور پر کروانا شروع کر دیا تھا۔ زرحان عباسی نے بات کو سیریس تب لیا جب وہ اپنے لیے آنے والے پرپوزل سے انکار کرنے لگی، اور پھر بڑے آرام سے ہی اسے آگاہ کرتی کہ اس نے فلاں کے پرپوزل کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ زرحان جس قدر بکھر چکا تھا، اس کے بعد وہ اپنی زندگی شروع کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ ایسے میں بخش اور علیزہ ہی تھے جنہوں نے کسی صورت اسے اکیلا نہیں چھوڑا تھا۔ نتیجتاً وہ چند سال پہلے علیزہ کا پرپوزل ایکسیپٹ کر چکا تھا۔ زرحان نے اس کا پرپوزل کیا ایکسیپٹ کیا، علیزہ کو تو جیسے زندگی کی نوید مل گئی تھی۔ اس کا جب دل کرتا دھڑلے سے عباسی ہاؤس چلی آتی، اور پھر حقیقتاً ملازموں کی شامت آ جاتی۔ زرحان کو یہ پسند ہے یہ پکاؤ، زرحان کو یہ ناپسند ہے یہ مت پکاؤ۔ کہیں اسے پردوں کا کلر بہت ڈل لگ رہا ہوتا تو وہ اسی وقت پردے چینج کروا دیتی۔ کبھی گارڈن میں چلی جاتی تو ایسے نہیں ایسے کرو کہہ کر مالیوں کا سر کھا لیتی۔ گھر کا ایک ایک ملازم علیزہ سے واقف تھا، حتیٰ کہ رات کے وقت گارڈن میں دندناتے وہ بل ڈاگز بھی علیزہ سے واقف تھے، مگر ایک زرحان ہی تھا جو اسے واقف ہو کر بھی ناواقف تھا۔ وہ اس سے اٹیچ ہو کر بھی جذباتی طور پر اس سے بہت دور تھا۔ علیزہ جیسی کانفیڈنٹ، ماڈرن، خوبصورت لڑکی جانے کیوں کبھی بھی اس کے دل تک رسائی حاصل نہیں کر پائی تھی، جانے کیوں وہ ہمیشہ اپنے ہول میں ہی بند رہا تھا۔ اسے خود ستائشی کا شوق نہیں تھا، اسے کبھی یہ خواہش نہیں رہی تھی کہ کوئی بھی لڑکی اسے چاہے، اس سے محبت کرے۔ لڑکیاں خود ہی اس پر مرتی تھیں۔ لیکن جب سے محرم اس کی زندگی میں آئی تھی، جانے کیوں اس کے دل میں یہ خواہش سر ابھارنے لگی تھی کہ وہ اس کی خوفزدہ آنکھوں میں اپنا عکس دیکھے، اس کے نازک لبوں سے اپنا نام سنے، اس کے دل کی دھڑکنیں بس زرحان کے نام کی ہی مالا جپے۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا، محسوس کرنا چاہتا تھا کہ جب محرم اسے چاہے گی تو کیا وہ بھی محبت جیسے جذبے سے واقف ہو جائے گا یا نہیں۔
زرحان موبائل بیڈ پر پھینکتے ہوئے بیڈ پر ہی لیٹ گیا۔ ٹانگیں بیڈ سے نیچے لٹک رہی تھی۔ کمرے کی ویل ڈیکوریٹڈ چھت کو گھورتا ہوا وہ جانے کیا سوچ رہا تھا جب وہ واش روم سے باہر آئی تھی، مگر وہ ہنوز چھت پر نگاہیں ٹکائے یوں ہی لیٹا رہا۔ محرم نے تولیے میں لپٹے گیلے بال شانوں پر گرا لیے اور تولیہ ایک طرف رکھ کر دوپٹہ ٹھیک سے شانوں پر پھیلا کر اس کی طرف آئی۔ محرم کے دل میں اس کا خوف اپنی جگہ، مگر اتنے دن ساتھ رہنے کا اثر یہ ضرور ہوا تھا کہ وہ اسے نوٹ کرنے لگی تھی۔ رات 8 بجتے ہی اس کا انتظار کرنا شروع کر دیتی۔ وہ انجانے میں اس کی عادی ہوتی جا رہی تھی، اور اب جب وہ یوں بنا کسی ہلچل کے یکٹک چھت کو دیکھ رہا تھا تو محرم کو تشویش نے گھیر لیا۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم رکھتی اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی، مگر تب بھی زرحان نے اس کی طرف نگاہ نہ کی تو وہ بول پڑی، آپ ٹھیک تو ہیں؟ اس کے لہجے میں اپنے لیے فکر مندی کے آثار محسوس کرتے ہوئے زرحان نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کے گلاب چہرے پر پانی کے قطرے شبنم کی بوندوں کی طرح پھسل رہے تھے۔ گیلے بال شانوں پر بکھیرے اس چاند چہرے کے گرد پہرا سا دے رہے تھے۔ زرحان کی نگاہیں ایک پل کو اس کے مہکتے سراپے پر ٹھہر سی گئیں۔ اگلے ہی پل اس نے ایک جھٹکے سے محرم کی کلائی پکڑ کر اسے اپنی طرف کھینچا تھا۔ وہ زرحان سے اس حملے کی توقع نہیں رکھتی تھی، سو سیدھا اس کے سینے پر گری تھی۔ محرم کے گیلے بال اس کے وجیحہ چہرے کو ڈھانپ گئے۔ زرحان کی جلتی ہوئی آنکھوں نے اس کی زلفوں کی ٹھنڈک شدت سے محسوس کی تھی۔ رگوں پے میں ایک انجانا سا سکون اترنے لگا۔ محرم نے فوراً دور ہونے کی کوشش کی، مگر زرحان اس کی کمر کے گرد اپنے ایک بازو کا حالہ بنا چکا تھا، جبکہ دوسرے ہاتھ سے اس نے محرم کے گیلے بال اپنے چہرے سے ہٹا کر اس کے کان کے پیچھے کیے۔ اس کی گرم انگلیوں کے لمس سے محرم نے گھبرا کر نظر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا، جو اتنا قریب تھا کہ اسے اس کی گرم سانسیں اپنے چہرے پر محسوس ہو رہی تھی۔ زرحان کو ایک بار پھر اس کے اور اپنے مضبوط رشتے کی نوعیت کا ادراک ہوا تھا۔ یہ قربت بہت محسوس ہونے لگی تھی۔ مجھ سے محبت کر لو محرم۔ زرحان کی آواز میں تھکاوٹ سی تھی، جبکہ زرحان کی بات پر وہ کچھ سمٹ سی گئی۔ رخسار دہکنے لگے۔ مجھے چھوڑ دیں سر، میں کر لوں گی آپ سے پیار، مگر ابھی چھوڑ دیں پلیز۔ محرم نے رخ موڑ کر بمشکل درخواست کی، ورنہ سیدھے رخ تو اس کے لیے بولنا ناممکن ہی تھا۔ کب کرو گی؟ اتنے دن تو ہو چکے ہیں اس رات کو، تم ابھی بھی دیر سے ہی سوتی ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ تم میری باہوں میں سکون سے سویا کرو۔ اس کا گلابی پڑتا رخسار سہلاتے ہوئے وہ نرمی سے بول رہا تھا، جبکہ محرم کی حالت اس کی قربت، اس کی انگلیوں کے لمس اور بے باک گفتگو پر غیر ہو رہی تھی۔ جسم کا سارا خون گالوں پر ہی تو سمٹ آیا تھا۔ میری جان نکل جائے گی، مجھے چھوڑ دیں پلیز۔ دل کی تیز ہوتی دھڑکنوں سے گھبرا کر وہ جلدی سے بولی۔ اس کے کپکپاتے لبوں کو بغور دیکھتے ہوئے زرحان کے لبوں پر مسکراہٹ در آئی۔ اس کی کمر کے گرد دوسرا بازو بھی حمائل کرتے ہوئے اس نے کروٹ بدلی تھی اور احتیاط سے اسے بیڈ پر لٹا دیا، جبکہ محرم جو سختی سے آنکھیں میچ چکی تھی، اس کے دور ہونے پر وحشت زدہ آنکھیں کھول کر اس کی جانب دیکھا۔ تمہاری جان کے پیش نظر تم سے دور ہو گیا ہوں، مگر آئندہ چھوڑنے کی بات مت کرنا۔ میں اب تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا ہنی، کبھی نہیں۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے وہ سنجیدگی سے کہہ رہا تھا۔ محرم سانس روکے یکٹک اس کے وجیحہ چہرے کو دیکھ رہی تھی، جبکہ اسے یوں اپنی جانب مسلسل دیکھتا پا کر زرحان کے لب پھر سے مسکرا اٹھے۔ اب اگر یوں ہی دیکھتی رہو گی تو میں پھر سے تمہارے قریب آ جاؤں گا، کہہ کر اس نے نچلا لب دانتوں میں دبایا۔ ایسا کرنے سے اس کے انابی ہونٹوں سے نیچے براؤن شیو بڑی بھلی لگ رہی تھی۔ محرم کی ہارٹ بیٹ مس ہوئی تھی۔ اس نے گھبرا کر نظروں کا زاویہ بدل لیا۔ زرحان کی مسکراہٹ گہری ہو گئی، شاید وہ بھی اپنی دلکشی سے بخوبی واقف تھا۔ میں نیچے ڈائننگ ٹیبل پر تمہارا ویٹ کر رہا ہوں، 5 منٹ میں آ جاؤ شاباش۔ ناشتے کے بعد ہاسپٹل چلتے ہیں، نرمی سے کہہ کر وہ پلٹا اور کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ محرم نے کب کا روکا ہوا سانس دوبارہ لیا۔ دل کی دنیا تاہو بالا ہو چکی تھی۔ صبح جاگتے ہی اسے آفس جانے کی فکر پڑ گئی۔ دل بری طرح گھبرانے لگا تھا۔ مچلتے دل کو سنبھالتی ہوئی وہ کچن میں آئی تھی اور ناشتہ کرنے کے بعد جلدی جلدی برتن دھونے لگی۔ برتن دھوتے ہوئے اسے اپنے ہاتھ کی پشت پر شدید جلن کا احساس ہوا تھا۔ جمل نے فوراً نگاہ ہاتھ پر کی تھی اور اگلے ہی پل اس کی چیخ نکلتے نکلتے بچی تھی۔ کل رات ہاتھ کا جو حصہ جل گیا تھا، اب وہاں سرے سے ہی کھال ہی موجود نہیں تھی اور پانی پڑنے کی وجہ سے جلن اور اکراہٹ شدت سے محسوس ہو رہی تھی۔ جمل کی آنکھ بھر آئی۔ کیا مصیبت ہے، کسی قابل نہیں چھوڑا آپ نے مجھے۔ وہ تصور میں شہباز حسن سے مخاطب تھی۔ برتن وہی چھوڑ کر وہ کچن سے باہر آئی اور صحن میں آ کر ہاتھ کا جائزہ لیا۔
जाने रात के किस वक्त नींद में ही हाथ मसलने की वजह से खाल उतर गई थी और अब पानी में हाथ डाल लेने की वजह से मजीद तकलीफ। उसे खुद पर शदीद गुस्सा आ रहा था। दिल चाह रहा था कि कहीं जा छुपे, जहाँ ना शहबाज हसन हो और ना ही उसकी याद। आंसू साफ करके मुंह बसोरती हुई वो अपने और सलमा जहाँ के कमरे में आ गई, जहाँ सलमा जहाँ अभी तक ख्वाब खरगोश के मज़े लूट रही थी। फजर की नमाज के बाद वो अक्सर सो जाया करती थी और अगर जागती रहती तो फिर जमल को भी सोने नहीं देती थी, इसे भी जगा देती और इसे नत नए रिश्तों की बाबत बताती रहती। ऑफिस जाने से पहले वो खुद निदा को जगा दिया करती थी ताकि निदा और सलमा जहाँ भी नाश्ता करके फारिग हो जाएं। आज भी उसने लिबास तब्दील करके चादर सर पर जमाई और घड़ी को देखा जहाँ 8:45 हो रहे थे। सलमा जहाँ को सोता छोड़कर वो मामूल के मुताबिक निदा के रूम में आई थी। निदा उठ जाओ, मैं जा रही हूँ, उसका कंधा हिलाकर जमल ने ऊंची आवाज़ में कहा। जमी आपो, आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही मुझे, आप मत जाए ना आज। निदा ने मंदी मंदी आंखें खोल कर कहा। क्या हुआ तबीयत को? जमल ने तशवीश से आगे बढ़कर उसकी पेशानी छू कर देखी। बुखार नहीं था। बुखार नहीं है, तबीयत कुछ बोझल सी हो रही है। निदा उठकर बैठ गई। जमल को समझ न आई कि अब क्या करे। निदा, मैं तो पहले ही 2 छुट्टियां कर चुकी हूँ चंदा, अगर आज ऑफिस ना गई तो सर मुझे जॉब से ही निकाल देंगे। कहते हुए जमल ने उसके बाल सहलाए। कह तो आप ठीक रही हैं। निदा होले से मुस्कुराई। मैं कोशिश करूंगी कि जल्दी आ जाऊं, तुम परेशान मत होना। जमल ने उसका हाथ थपका और उठ खड़ी हुई। निदा ने इस बात में सर हिलाया तो वो तेज़ी से चलती हुई घर से बाहर निकल आई। ड्राइवर अपनी महसूस जगह पर मौजूद था। जमल इसे सलाम करके गाड़ी में जा बैठी। तमाम रास्ता वो मजबूत बनी बैठी रही, मगर ऑफिस के बाहर गाड़ी रुकते ही उसका हौसला भरभरी रेत की तरह बैठ गया। हाथ में पकड़े पाउच पर गिरफ्त मजबूत करती वो धीमी चाल चलती हुई इमारत के अंदर दाखिल हो गई। गुड मॉर्निंग जैसे जुमले सुनते और कहते हुए वो अपने कैबिन में आ गई। अपनी सीट संभालते हुए उसने विंडो ऑन की थी। वो जानती थी कि किसी भी वक्त शहबाज हसन की तरफ से उसका बुलावा आ सकता है, इसीलिए एक इम्पॉर्टेंट फाइल खोलकर वो उस पर वर्किंग करने लगी। वो उससे बचने की कोशिश तो कर सकती थी, मगर एक ही जगह पर काम करते हुए वो उससे छुप नहीं सकती थी। अभी इसे वर्किंग करते 20-25 मिनट ही गुजरे थे कि वो उसके कैबिन में ही आ धमका। उसकी मौजूदगी महसूस करके जमल ने एक पल को पलकें झपकी थी, फिर खुद को पुरसकून करते हुए उसकी जानिब निगाह की। गुड मॉर्निंग सर। वो ज़बरदस्ती मुस्कुराई। व्हाट अबाउट योर फीवर? उसकी मुस्कुराहट को नज़रअंदाज किए वो गहरी संजीदगी से उसके चेहरे पर बीमारी का कोई अंसर जांच रहा था, मगर वो बीमार रही होती तो कोई आसार मौजूद भी होता। जमल उसके पूछने के अंदाज से ही समझ गई थी कि वो गुस्से में है। इट्स फाइन, जमल ने निगाह चुराते हुए कहा। शहबाज हसन ने बगौर उसका नज़र चुराना देखा। ऐसे कब तक चलेगा मिस जमल? जब आपका दिल चाहेगा आप अपनी मर्जी से छुट्टी कर लेंगी। ये मेरी कंपनी है, ऐसी लापरवाही मैं खुद नहीं बरतता कि जाके मेरा कोई एम्प्लॉय। उसका लहजा सख्त था और आवाज़ ऊंची। बाकी कैबन्स में अपना काम करते एम्प्लॉयज़ भी मतवज्जा होने लगे। इस कदर बेइज्जती पर जमल की आंखें नम होने लगी। आई एम सॉरी सर, वो बमुश्किल बोली। नो सॉरी, नो एक्सक्यूज़ेस। 2 दिन आपने छुट्टी की है और आज जब तक पिछले 2 दिनों की वर्किंग कंप्लीट नहीं हो जाती आप घर नहीं जाएंगी। एंड ये लास्ट वार्निंग है जो मैं आज आपको दे रहा हूँ। नेक्स्ट टाइम बिना बताए और बिला वजह छुट्टी करने की सूरत में आप घर ही रहिएगा। ऑफिस आने की ज़रूरत नहीं है आपको। दरिश्तगी से कहता वो वहाँ मौजूद हर एम्प्लॉय को पहले वाला शहबाज हसन लगा था। उसका ये गुस्सा काफ़ी महीनों से किसी भी एम्प्लॉय को देखने का मौका नहीं मिला था, जबकि जमल तो शर्मिंदगी से ज़मीन में गड़ी जा रही थी। आंसू मतवातर से गालों पर फिसल रहे थे। उसका नाजुक दिल टूटकर कुर्ची कुर्ची हो चुका था, जबकि शाह अपनी बात कहकर वहाँ रुका नहीं था। वो अपने ऑफिस रूम में जा चुका था। जमल टेबल पर सर रखकर बुरी तरह रो दी। मोहब्बत हमने की है, हसारा हम ही भुगतेंगे। कुछ देर तक रोते रहने के बाद वो सीधी हुई थी और टिशू से चेहरा साफ किया। किसी ने भी उसके पास आकर हमदर्दी जताने की कोशिश नहीं की थी, क्योंकि शहबाज हसन की मौजूदगी में जमल से हमदर्दी अपने ही गले पड़ सकती थी। दुखते सर को चंद मिनट तक दबा लेने के बाद उसने मॉनिटर स्क्रीन पर तवज्जो दी। फिर जले हुए हाथ की परवाह किए बगैर वो अपना काम करने लगी। दिल ही दिल में खुद को कोसते हुए वो बार बार नम होती आंखों को साफ कर रही थी। यूं ही कीबोर्ड पर उंगलियां चलाते चलाते लंच टाइम हो गया था जब मिस सना उसके कैबिन में आई थी। उसके हाथ में चाय और सैंडविच की प्लेट थी। प्लेट को टेबल पर रखते हुए उसने जमल के चलते हाथ पर नरमी से अपना हाथ रखा। उसके लबों से सिसकारी निकल गई। सना ने फौरी तौर पर हाथ वापस खींचा। क्या हुआ? एक नज़र उसके तकलीफ ज़दा चेहरे को देखने के बाद सना ने दूसरी नज़र उसके हाथ पर डाली।
अंगूठे वाली साइड से हाथ काफ़ी ज़्यादा जला हुआ था। अंदर वाली सुर्ख खाल नज़र आ रही थी। सना परेशान हो गई। ये कैसे हुआ? उसकी आवाज़ में फ़िक्र थी। जमल ने भीगती पलकों को झपक कर आंसू हलक में उतारने की कोशिश की। कल शाम रोटी पकाते हुए जल गया था, उसने धीमे लहजे में जवाब दिया। और तुम इसी थंब से सुबह से स्पेस का बटन क्लिक कर रही हो, राइट? अकराहट नहीं हो रही इसमें? पूछते हुए वह तासुब से उसका जला हुआ हाथ देख रही थी। हो रही है, मगर क्या करूं? सुना नहीं आपने सुबह सर ने क्या कहा है? मुझे आज ही सारा काम कंप्लीट करना है। कहते कहते उसकी आवाज़ भीग गई। इसे पहले ही खुद पर गुस्सा आ रहा था, इस पे मजीद सना की ये हमदर्दी उसके जख्म हरे कर रही थी। तो तुम कम से कम इन्हें अपना ये हाथ तो दिखा देती। इतने भी जालिम नहीं है वो कि ये जख्म देखकर भी तुमसे काम करवाते। सना ने इसे लताड़ा। मुझे नहीं पता कि वो कितने जालिम है और कितने नरम दिल। ये काम मेरी जिम्मेदारी है और मैं अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रही हूँ, बस। जमल ने ज़रा संजीदगी से कहा। ओके फाइन, तुम ये चाय पियो और सैंडविच खाओ। मैं सर को इन्फॉर्म करती हूँ कि तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है। हो सकता है आज जल्दी जान छूट जाए तुम्हारी। नरमी से कहकर वो पलटी। मुझे कुछ नहीं खाना मिस सना, एंड प्लीज़ आप सर को कुछ मत बताइए, मुझे उनकी मेहरबानी की ज़रूरत नहीं है। जमल ने इसे रोक दिया। वो हैरत से उसकी तरफ घूमी। कम ऑन जमल, इतनी इमोशनल क्यों हो रही हो यार तुम? ऐसी इज्जत अफजाई तो मैं 100 बार करवा चुकी हूँ, मगर कभी इतना फील नहीं किया जितना तुम कर रही हो। और वैसे भी यहाँ सभी की ठंडी ठंडी होती रहती है। इतना फील करोगे तो यहाँ रहना मुश्किल हो जाएगा। जस्ट रिलैक्स, ये चाय पियो तुम, मैं आती हूँ। उसका कंधा थपक कर वो चली गई। जमल ने एक नज़र भाप उड़ाती चाय को देखा, फिर दुखते सर के पेशे नज़र चाय का कप लोबों से लगा लिया। चाय के घूंट भरते हुए वो फिर से मॉनिटर की स्क्रीन की तरफ मतवज्जा हुई। उसकी चाय ख़त्म करने से पहले ही सना वापस आ धमकी। जाओ भाई, सर को खूब ही समझा कर आई हूँ, तुम्हें बुला रहे हैं, जल्दी से चली जाओ। सना ने मुस्कुराते हुए कहा। मगर मैंने तो आपको मना किया था। जमल परेशान हो गई। हाँ, मगर मैं पैदाइशी ढीठ हूँ, हमेशा अपनी मर्जी ही करती हूँ। तुम जाओ, शाबाश। डेटाई से हंसते हुए उसने अपनी खूबी बयान की। जमल के लबों पर भी मुस्कुराहट दर आई। दैट्स लाइक अ गुड गर्ल। जाओ, जल्दी से जाओ। प्लेट में पड़ा सैंडविच जो वो जमल के लिए लाई थी, अब वो खुद खाने लगी थी, जबकि जमल उंगलियां मरोड़ती हुई बॉस के ऑफिस रूम की तरफ चली आई। अब जाने क्या सलूक करने वाला था वो इसके साथ। मैं इस मामले में मुकम्मल तौर पर बेबस हूँ बख्श। मैं अलीज़ा के लिए कोई जज्बा महसूस नहीं कर पाता, तो इसमें मेरा क्या कसूर है? जरहान ने गाड़ी ड्राइव करते दाद बख्श की तरफ देखते हुए संजीदगी से कहा। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आप सच से भाग रहे हैं साईं? दाद बख्श ने भी संजीदगी का मुजाहिरा किया। और वो सच क्या है? जरहान ने त्यूरी चढ़ाई। जब आप सुनना ही नहीं चाहते तो मैं क्या बताऊं? दाद बख्श ने हुफ्की से कहा। यार बख्श, अब तुम यूं बीवियों की तरह मुंह मत बनाओ, जरहान ने खिलाफ मामूल गैर संजीदगी से कहा। दाद बख्श ने हैरत से उसकी तरफ रुख मोड़ कर देखा। क्या यह तब्दीली मुहर्रम की वजह से आई थी? इसे हकीकतन खुशगवार हैरत हुई थी। मुझे लग रहा था कि सच्चाई ये है कि आप अलीज़ा बीबी को पसंद करते हैं, मगर आपके अंदाज बता रहे हैं कि सच्चाई कुछ और ही है, जिसका अंदाज़ा शायद आपको भी नहीं है। जरहान को मुतमईन देखकर उसे अपने अंदर सुकून उतरता महसूस हो रहा था। गुजरे 16 सालों में वो पहली बार बख्श को बदला बदला सा लगा। और वो कौन सी सच्चाई है जिसका अंदाज़ा नहीं है मुझे? वो नरमी से पूछ रहा था। आंखें मुस्कुराती हुई लग रही थी। आप मुहर्रम बीबी को चाहने लगे हैं शायद। बख्श ने ताक कर निशाना लगाया। जरहान की आंखों की चमक बड़ी थी, लब होले से मुस्कुराए थे। दूसरी जानिब दाद बख्श का शक यकीन में बदल चुका था। तुम गलत समझ रहे हो बख्श। जरहान ने आराम से सीट की पुश्त से टेक लगा ली। मैं उसे चाहता नहीं हूँ, लेकिन ये ज़रूर चाहता हूँ कि वो मुझे चाहे, वो मुझे सोचे, मुझे याद करे, मेरे नाम की माला जपे। मैं उसकी धड़कनों में अपना नाम सुनना चाहता हूँ बख्श। वो इतनी बेज़रर और मासूम सी है। सोचता हूँ कि जब वो मुझे चाहेगी तो कैसा होगा वो लम्हा। मैं बस उसकी चाहत चाहता हूँ, उसकी तवज्जो चाहता हूँ, उसकी मोहब्बत चाहता हूँ। आंखें बंद किए वो मसरूर सा कह रहा था, जैसे उसे यकीन हो कि जैसा वो चाहता है वैसा हो जाएगा। बख्श को शिद्दत से अलीज़ा की बदनसीबी का एहसास हुआ। वो बेचारी जो काम 8 सालों में अपनी मोहब्बत और तवज्जो से नहीं कर पाई थी, वही काम मुहर्रम अफंदी 1 महीने से भी कम अरसे में अपनी लापरवाही से कर चुकी थी। वो जरहान अब्बासी के दिल में जज्बात की ठंडी आग लगा चुकी थी, अनजाने में ही सही, मगर उसके दिल में अपनी ख्वाहिश जगा चुकी थी। और वो बेखबर एतराफ़ भी कर रहा था, तो किस अंदाज में। दाद बख्श ने गाड़ी की स्पीड हल्की कर दी। अलीज़ा बीबी को क्या जवाब देंगे अब आप?
पिछले 8 साल से चाहती आ रही हैं वो आपको साईं, मगर मैंने आपको कभी उनकी मोहब्बत पर यूं मसरूर नहीं देखा। ऐसी क्या खास बात है मुहर्रम बीबी में? वो धीमे लहजे में पूछ रहा था। जरहान सीधा हुआ और निगाह सामने सड़क पर जमाई। इससे ज़्यादा क्या खासियत होगी कि मुहर्रम मेरी बीवी है? जरहान के लहजे में इस्तेहकाक बोल रहा था। दाद बख्श को हकीकतन अलीज़े के लिए अफसोस हुआ। साईं, आपने अलीज़ा बीबी से वादा किया था। दाद बख्श ने हमेशा की कही गई बात दोहराई। और मुहर्रम से मैंने निकाह किया है बख्श। जरहान ने निकाह पर जोर दिया। आप आज अलीज़ा बीबी से मिलने वाले हैं, क्या करेंगे? क्या कहेंगे उनसे? क्या आप उन्हें सच बताने की हिम्मत रखते हैं? दाद बख्श के पास एक के बाद दूसरा सवाल तैयार था। तुम्हें क्या लगता है? एक अबरू अचकाकर जरहान ने पूछा। आपके हालात बता रहे हैं कि आप उन्हें सच बताने से बिल्कुल गुरेज नहीं करेंगे। दाद बख्श ने अफसुर्दगी से कहा। बिल्कुल ठीक समझा तुमने। मैं उसे सच छुपाना नहीं चाहता, मगर वो ये सच सुनने की हिम्मत नहीं रखती, इसलिए फिलवक्त मैं उसे इस बारे में कुछ नहीं बताऊंगा। जरहान ने दाद बख्श को अपना इरादा बता दिया। यानी अब आप अलीज़ा बीबी से शादी नहीं करेंगे? दाद बख्श को रह रहकर अलीज़ा का दुख खाए जा रहा था, मगर जिसको फिक्र होनी चाहिए थी वो पुरसकून था। मैं पहले भी अलीज़ा से शादी सिर्फ अपना वादा निभाने के लिए करना चाह रहा था बख्श। मैं तुम्हें बता चुका हूँ कि मुझे उसमें कभी दिलचस्पी नहीं रही, और शायद मैं अब भी उससे शादी कर लेता, मगर अलीज़ा मुहर्रम को एक्सेप्ट नहीं करेगी, और मैं मुहर्रम के लिए किसी किस्म की तकलीफ़ नहीं चाहता। जरहान ने ठहर ठहर कर जवाब दिया। उसकी हर बात में मुहर्रम का जिक्र शामिल था। अगर एक तरफ दाद बख्श को जरहान के लिए खुशी हुई थी, तो दूसरी तरफ अलीज़ा के लिए अफसोस भी हो रहा था। मगर जो भी था, अलीज़ा उसके लिए जरहान अब्बासी से बढ़कर नहीं थी। वो सर झटकते हुए दोबारा गाड़ी की स्पीड बढ़ा चुका था। आज आप मुहर्रम बीबी को बड़ी बीबी से मिलवाने नहीं ले जा रहे? बख्श ने दरियाफ्त किया। तुम्हें पता तो है कि आज ऑफिस में इम्पॉर्टेंट मीटिंग थी। उसके जागने से पहले ही ऑफिस आ गया था मैं, वरना अगर वो जागी हुई होती तो मुझे आने ही ना देती। जरहान होले से हंसा। तो फिर अब बड़ी बीबी से क्या कहेंगे? बख्श भी मुस्कुराया था। सामने हॉस्पिटल का गेट नज़र आ रहा था। कह दूंगा कि मोहतरमा सो रही थी, जरहान ने संजीदगी से कहा। गाड़ी हॉस्पिटल के गेट से होती हुई पार्किंग एरिया में दाखिल हो रही थी। वैसे नूरा के साथ काफ़ी दिल लग चुका है मॉम का। वो ज़ेरे लब मुस्कुराया। बख्श ने भी हंसते हुए इस बात में सर हिलाया। फिर गाड़ी पार्क करके वो दोनों हॉस्पिटल की इमारत की तरफ बढ़ने लगे। अब तो जरहान फातिमा के रूम तक कदमों का फासला भी गिन चुका था। इसे अकेले ही आते देख वो कुछ परेशान सी हो गई। क्या हुआ? मुहर्रम कहाँ है? वो गर्दन ऊंची करके उसकी पुश्त से पीछे देखने की कोशिश करने लगी। रिलैक्स फातिमा मॉम, वो सो रही थी और आज मैं ज़रा जल्दी में था, इसीलिए उसे नहीं लेकर आया। थोड़ी देर तक बख्श जाकर उसे ले आएगा, आप फिक्र मत करें। जरहान ने उन्हें वापस लिटा दिया। उसकी बात सुनकर वो कुछ मुतमईन सी हो गई, मगर आंखों में जलती चोट बुझ सी गई थी। यानी मेरा आना काफ़ी नहीं है आपके लिए? जरहान ने मसनूई हुफ्की जताई। वो होले से हंस पड़ी। नहीं, दरअसल तुम्हारा मुहर्रम के बगैर आना नाकाफ़ी है। जब तुम दोनों साथ आते हो तो उसे तुम्हारे साथ देखकर मुझे खुशी होती है, उन्होंने आहिस्तगी से कहा। यानी अगर अब वो आएगी भी तो आपको खुशी नहीं होगी? उसने मजाकन पूछा। बिल्कुल, इसलिए अब उसे घर ही रहने दो, मैं फ़ोन पर बात कर लूँगी उससे, उन्होंने नरमी से कहा। दाद बख्श को उनकी बातें हैरत में मुब्तला कर रही थी, जबकि जरहान सर झुकाए उनसे पिछली रात की तफसील सुन रहा था। फिर नूरा को रोज़ाना की दी गई हदायत फिर से देकर वो दाद बख्श के हमरा वहाँ से निकल आया। गाड़ी में बैठते हुए उसने बख्श को रेस्टोरेंट की तरफ गाड़ी मोड़ने का कहा, जहाँ अलीज़ा उसकी मुंतज़िर थी। उसकी पुरसोच निगाहें चलती सड़क पर मरकूज़ थीं। मे आई कम इन सर? हमेशा जैसा मुअद्दब अंदाज और धीमी आवाज़। सोफे पर बैठे शहबाज हसन ने निगाह उठाकर उसकी जानिब देखा। यस, उसने नरमी से कहा। वो छोटे छोटे कदम उठाती उससे ज़रा फासले पर जा खड़ी हुई। आपने बुलाया था सर? जमल का लहजा भीगा हुआ था। शहबाज हसन ने बगौर उसके झुके सर की तरफ देखा। मिस सना बता रही थी कि आपके हाथ पर कोई सीरियस चोट आई है शायद, जिसकी वजह से आपको टाइपिंग में प्रॉब्लम भी हो रही है। इज शी राइट? शाह ने संजीदगी से पूछा। निगाहें हाथ पर लगी उस चोट को ढूंढ रही थी जिसके बारे में सना बता कर गई थी। मुझे टाइपिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही सर, और रही बात चोट की तो वो मेरा मसला है। इट्स नॉट योर हेडेक। आपको आपका काम कंप्लीट चाहिए तो उस बारे में आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। काम कंप्लीट करके ही जाऊंगी मैं आज। बर्फीले लहजे में बोलती वो सुबह की बेइज्जती का बदला ले रही थी।
शहबाज हसन को उसके लहजे से अपनी की गई ज्यादती का एहसास हुआ। पैंट की पॉकेट्स में हाथ फंसाए हुए वो खड़ा हो गया। जमल 2 कदम पीछे हुई। मैंने आपको यहाँ आपकी चोट के मुतल्लिक पूछने के लिए बुलाया है मिस जमल। काम की बात तो सुबह हो चुकी है, शहबाज हसन ने नरमी से कहा, जबकि उसके मीठे लबों लहजे पर जमल ने तड़प कर उसकी तरफ देखा। और मैं भी कह चुकी हूँ कि मेरी चोट आपका सरदर्द नहीं है। वो ज़रा सख्ती से बोली। ना चाहते हुए भी एक आंसू उसके रुखसार पर फिसल गया, जिसे उसने बेदर्दी से साफ कर लिया। शहबाज हसन का मलाल बढ़ने लगा। मैं डिस्टर्ब था मिस जमल। आई एम एक्सट्रीमली सॉरी फॉर दैट, शाह ने होले से कहा। जमल ने एक शिकवा की ना निगाह उस पर डाली। और मैं उस वक्त से डिस्टर्ब हूँ सर, इसलिए आपकी ये सॉरी बेफ़ायदा है, जमल ने संजीदगी से कहा और जाने के लिए पलटी। जमल प्लीज़। शहबाज हसन ने उसका हाथ थाम लिया और हाथ थामना ही क़यामत बर्पा कर गया। सुलगती नज़रों से उसकी जानिब देखती वो फट पड़ी। प्लीज़ फॉर व्हाट? मैं बता चुकी थी कि मेरी तबीयत ख़राब है, फिर भी मैं आपके कहने पर ऑफिस आई। और आपने क्या किया? सबके सामने जलील कर दिया मुझे। क्या जलील करने के लिए ही बुलाया था मुझे? गुस्से से पूछती, आखिर में वो रो पड़ी। जमल प्लीज़ स्टॉप वीपिंग। शहबाज हसन ने नरमी से उसका हाथ दबाया था, जिसे उसने एक झटके से खींच लिया। मुझे जाने दे प्लीज़, मैं आपकी कुछ नहीं हूँ, सिर्फ एक एम्प्लॉय हूँ। और एम्प्लॉयज़ को जलील करके उनसे माफ़िया नहीं मांगी जाती, बल्कि माफ़ी तो मुझे मांगनी चाहिए कि मैंने अभी आपसे शिकवा किया ही क्यों। आप हक रखते हैं मुझे जलील करने का, मगर मैं हक नहीं रखती कि आपसे बदले में कोई शिकवा करूँ। आई एम सॉरी फॉर दैट, संजीदगी से कहते हुए उसने आंख से बहता पानी साफ किया और एक बार फिर से जाने के लिए पलटी। जमल प्लीज़, मैंने कहा ना कि मैं डिस्टर्ब था। शहबाज हसन सरत से उसके सामने आया। तो अपनी सारी फ्रस्ट्रेशन आप मुझ पर ही निकालेंगे? जमल ने फिर से शिकवा किया। डैमिट, तुम्हारी वजह से डिस्टर्ब था तो फ्रस्ट्रेशन भी तुम्ही पर ही निकालूंगा ना। वो पहली बार आपसे तुम पर आया था। जमल का दिल पल भर को साकित हुआ था। वो शानदार शख्स उसके सामने उसके करीब खड़ा उसे मनाने की सही कर रहा था। मतलब? इस सारी गुफ्तगू के दरमियान पहली बार उसकी जुबान लड़खड़ाई थी। कोई मतलब समझ नहीं आता तुम्हें, है ना? पागल करके रख दिया है तुमने मुझे, और अनजान होने का दावा कर रही हो। कब समझोगी मुझे जमल, कब समझोगी? क्या तब जब मुकम्मल हवास खो बैठूंगा मैं? उसके दोनों बाजू अपनी मजबूत आहनी गिरफ्त में लेकर शहबाज हसन ने उसे झंझोर डाला। जमल की धड़कनें मुंतशिर होने लगी। मैंने कुछ नहीं किया, वो सादगी से बोली, लहजा डगमगा रहा था। तुमने ही तो किया है। तुम्हारी इन आंखों ने, तुम्हारे इन होंठों ने, तुम्हारी इन पलकों ने, तुम्हारी मासूमियत ने मुझे लूट लिया है। मेरी रातों की नींद, मेरे दिन का करार सब छीन लिया है तुमने जमल। क्या हो तुम? क्या जादू है तुम में? मुझे बताओ जमल, मैं क्या करूं? उसके लहजे में जज्बों का तूफान बोल रहा था। मोहब्बत के बोझ से बारी होती आंखों में सुर्ख डोरे उभर आए थे, जबकि गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि जमल को लगा उसके बाजू जिस्म से अलग हो जाएंगे। उसका दिल बहुत तेजी से धड़क रहा था। अपनी खुशनसीबी पर दिल झूम उठा था। जमल ने जगमग करती रोशन आंखों से उसकी सुर्ख पड़ती आंखों में देखा। मुझसे शादी करोगी? वो नरमी से पूछ रहा था। शाह की आंखों में रद्द हो जाने का खौफ बहुत वाजिया था। कोई आ जाएगा। जमल आहिस्ता से उससे दूर हुई। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, शहबाज हसन ने संजीदगी से कहा। लेकिन मुझे पड़ता है, जमल ने फ़ौरन जवाब दिया। ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है जमल। शाह एक कदम आगे बढ़ा। हाँ, क्योंकि आपके इस सवाल का जवाब देने का हक मेरे पास नहीं, मेरी अम्मी के पास है। कहते हुए वो निगाह झुका गई। खूबसूरत लबों पर मुस्कुराहट रक्स करने लगी। शहबाज हसन एकदम हल्का हो गया। दिल में कहीं इत्मीनान सा उतरने लगा। तो ठीक है, अब इस बारे में तुम्हारी अम्मी से ही बात होगी, और बहुत जल्द होगी। शहबाज हसन का लहजा मुस्कुराता हुआ था। जमल तेजी से दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आई। चेहरे पर गुलाल बिखर रहा था। धक धक करता दिल मोहब्बत की कामयाबी पर मसरूर हो रहा था। निगाहों में वरफ्तगी लिए वो इसे देख रही थी। बिलाशुबा वो वजाहत का शाहकार था। तुम इतने हैंडसम क्यों हो अली? वो मुस्कुराते हुए पूछ रही थी। जरहान के लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। ये भी तो हो सकता है कि तुम्हारी करीब की नज़र खराब हो। मुस्कुराहट दबाते हुए जरहान ने संजीदगी से कहा, वेरी फनी। अब तुम मज़ीद तारीफ़ करवाना चाह रहे हो क्या? कहते हुए अलीज़ा खिलखिलाई थी। नॉट एट ऑल, जरहान ने सुकून से कहा। व्हाट अबाउट योर स्टेप मदर? एकदम इसे याद आया तो वो पूछ बैठी। वो सिर्फ इतना ही जानती थी कि वो अपने बाप की बीवी को ढूंढ रहा है, और इसी खोई हुई औरत की वजह से जरहान और अलीज़ा की शादी वाला मामला लटका हुआ था। सो वो उससे जब भी मिलती उसके बारे में ज़रूर पूछ लिया करती थी।
अलीज़ा के पूछने पर ज़रहान के चेहरे पर साया सा लहरा गया। झूठ वो बोलता नहीं था और सच वो इसे अभी बताना नहीं चाहता था। चंद दिन पहले मिल चुकी हैं वो मुझे, उन्हीं की वजह से बिजी था मैं, ज़रहान ने संजीदगी से बताया। ज़रहान के कहने पर अलीज़ा ने हैरत से इसे देखा। और तुम मुझे अब बता रहे हो? आई डोंट बिलीव दिस। अगर मैं अब भी तुमसे ना पूछती तो तुम मुझे अब भी ना बताते, राइट? वो शदीद खुफकी से बोल रही थी। ऐसा नहीं है लीज़ा, ज़रहान ने नरमी से कहा। तो फिर कैसा है अली? तुम्हारी खोई हुई माँ तुम्हें मिल चुकी है, डेफिनेटली इस वक्त अब्बासी हाउस में मौजूद हैं वो, और तुम मुझे अब बता रहे हो, वो भी मेरे पूछने पर। इसीलिए तुम कल मुझे मिलने आने से मना कर रहे थे ना? अलीज़ा की आंखों में पानी भरने लगा। ये सब क्यों कर रहे हो? मुझसे जान छुड़वाना चाह रहे हो? इसीलिए बेखबर रखा ना मुझे। वो शदीद गुस्से में आ चुकी थी। और जस्ट शट अप अलीज़ा, ऐसा कुछ नहीं कर रहा मैं। और फातिमा मम घर नहीं है, हॉस्पिटल में है, अपनी ज़िंदगी के दिन पूरे कर रही हैं वो, दिमागी कैंसर की लास्ट स्टेज पर हैं। उसने एक एक लफ्ज़ पर जोर दिया था। फातिमा के लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते हुए वह जिस तकलीफ़ से गुजरा था, ये उससे बेहतर और कोई नहीं जान सकता था। जबकि उसकी पूरी बात सुनकर उसका तकलीफ ज़दा चेहरा देखती हुई अलीज़ा का गुस्सा झाग की तरह बैठ गया। आई एम सॉरी, अलीज़ा ने शर्मिंदगी से कहा। ज़रहान ने सर्द महरी से सर झटका। आई एम सॉरी ना अली, लिसन प्लीज़, एक्सट्रीमली सॉरी। इसे रुख मोड़े बैठे देख अलीज़ा ने इसके भारी हाथ पर अपना हाथ रखा। वो नाराज़ हो जाता तो उसकी जान पर बनने लगती थी। सॉरी फॉर व्हाट अलीज़ा? तुमने पूरी बात सुने बिना ही मुझे ब्लेम किया है, और मुझे ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड इंसान हूँ, और ये बात तुम भी बाखूबी जानती हो। जिस दिन मुझे तुमसे जान छुड़वानी हुई, मैं तुमसे साफ लफ्ज़ों में कह दूंगा, ज़रहान ने सख्ती से कहा, जबकि उसके यूं बेगानगी भरे अंदाज पर अलीज़ा का दिल कट गया। अली प्लीज़, तुम ऐसे बिहेव मत किया करो, मेरी जान निकलने लगती है। बेबसी के शदीद एहसास तले वो रो पड़ी। ज़रहान ने संजीदगी से रोती हुई अलीज़ा को देखा। और अगर मैं तुम्हें ना मिला तब क्या करोगी? मजबूत लहजे में कहते हुए उसने अलीज़ा की आंखों में देखा। पल भर को उसकी झिलमिल करती आंखें वीरान हुई थीं। फिर जब वो गोया हुई तो उसके लहजे में चट्टानों की सी सख्ती थी। जान ले लूँगी तुम्हारी। ज़रहान की शहद रंग आंखों में देखती वो भी संजीदगी से कह रही थी। वाकई ज़रहान अली अब्बासी की जान ले लेना इतना ही आसान हदफ है क्या? वो जैसे उसका मजाक उड़ा रहा था। मुझे चैलेंज मत करो। जब मैं अपनी जान ले सकती हूँ तो तुम्हारी भी ले सकती हूँ, मिस्टर ज़रहान अली अब्बासी। अलीज़ा भरपूर संजीदगी से कह रही थी। ज़रहान होले से मुस्कुरा दिया। तुम्हें मेरी बातें मजाक लग रही हैं? यकीन नहीं आ रहा? आंखों में जुनून लिए वो तलखी से पूछ रही थी। ज़रहान ने आहिस्तगी से कंधे अचकाए। अलीज़ा ने एक नज़र ज़रहान के गैर संजीदा चेहरे की तरफ देखा, फिर अगले ही पल फुर्ती से टेबल पर पड़ी छुरी उठाकर अपनी बाईं कलाई पर फेर ली। ये सब इतना अचानक हुआ था कि ज़रहान देखता ही रह गया। अगले ही पर उसने सरद से अलीज़ा की कलाई थामी थी। अलीज़ा पागल हो तुम? ज़रहान चिल्लाया। इर्द गिर्द के लोग उनकी तरफ मतवज्जा होने लगे। हाँ मैं पागल हूँ, तुम्हारे लिए पागल हूँ ज़रहान अब्बासी, बिकॉज आई लव यू। रोते हुए वो भीगे लहजे में कह रही थी। तकलीफ की शिद्दत से उसकी आंखें लाल होने लगी। ज़रहान ने टेबल पर रखे टिश्यूज जल्दी से भल भल निकलते खून पर रखे और इसे एक बाजू के हल्के में लिए बाहर की तरफ बढ़ा। उसके कंधे पर सर टिकाए वो इसके साथ चल रही थी। मुझे छोड़ने की बात कभी मत करना, वरना तुम्हें भी ख़त्म कर दूंगी और हमारे दरमियान आने वाले को भी, समझे तुम? बिना लोगों की परवाह किए वो ऊंची आवाज़ में चिल्ला रही थी। ज़रहान ने एक सख्त निगाह उसकी बंद होती पलकों पर डाली और अगले ही पल बिना वक्त ज़ाया किए उसे बाजू में भरकर भागता हुआ बाहर निकल आया। खून बहुत तेज़ी से बह रहा था। उसके अलीज़ा को गाड़ी में डालते ही सिचुएशन को समझते हुए दाद बख्श ने फुल स्पीड से गाड़ी आगे बढ़ाई थी। अलीज़ा बेहोश हो चुकी थी, जबकि ज़रहान खुद पर जब्त किए चलती सड़क को देख रहा था। अलीज़ा के जज्बातीपन पर उसका खून खोल रहा था। वो कुछ ना भी सही मगर ज़रहान के लिए एक अच्छी दोस्त ज़रूर थी। इसे स्ट्रेचर पर लिटाते हुए उसके जर्द पड़ते चेहरे को देखते हुए एक पल को ज़रहान अब्बासी का दिल डूबा था। अगर इसे कुछ हो गया तो? इस तो के आगे बहुत से सवालिया निशान थे। ज़िंदगी भर के लिए एक और पछतावा, एक और अपने की जुदाई। वो दुखते सर को मसलते हुए बेताबी से कॉरिडोर में टहल रहा था। अलीज़ा का ट्रीटमेंट स्टार्ट हो चुका था। खून बहुत ज़्यादा बह चुका था। ये अलीज़ा की खुशनसीबी ही थी कि दाद बख्श का खून मैच कर गया था। बरवक्त खून मिल जाने पर उसकी जान बच गई थी, वरना जिस बेदर्दी से उसने अपनी कलाई उधेड़ डाली थी, अगर खून ना मिलता तो वो अपनी जान से हाथ धो बैठती। जिस वक्त इसे होश आया घड़ी रात के 9 बजा रही थी। दाद बख्श फौरी तौर पर उसकी तरफ बढ़ा। अब कैसा महसूस कर रही हैं आप? वो नरमी से दरियाफ्त कर रहा था। जानता था कि ज़रहान अलीज़ा से खफा है।
وہ اس کی طرف پیش قدمی نہیں کرے گا۔ بہت برا محسوس کر رہی ہوں کیونکہ میں یہی سوال علی سے ایکسپیکٹ کر رہی تھی۔ علیزہ نے صاف کوئی کا مظاہرہ کیا۔ داد بخش پھیکی ہنسی ہنس دیا۔ سائیں، داد بخش نے صوفے پر بیٹھے زرحان کو پکارا جو زمین کو گھو رہا تھا۔ مجھے اس سے کوئی بات نہیں کرنی بخش، اس سے کہو سکون سے لیٹی رہے۔ زرحان نے بیگانگی سے کہا۔ علی میری بات سنو پلیز۔ علیزہ نے اسے بے بسی سے پکارا۔ داد بخش چپ چاپ روم سے باہر نکل گیا۔ تم کیا سننا چاہتی ہو علیزہ؟ سنانے کو باقی ہی کیا ہے؟ آج جو تم نے اتنی چھوٹی سی بات پر یہ سو کوڈ لیلا والی حرکت کی ہے، اس سے کیا ثابت کرنا چاہتی تھی تم؟ حد سے زیادہ مایوس کیا ہے تم نے مجھے آج۔ یقین نہیں آ رہا کہ تم جیسی ایجوکیٹڈ لڑکی ایسی جذباتی حرکت کر سکتی ہے، وہ بھی ایک پبلک پلیس پر۔ انبلیویبل۔ وہ شدید غصے میں بولتا چلا گیا۔ علیزہ رونے لگی۔ تم میری بات کو سیریس نہیں لے رہے تھے علی، اس لیے میں نے… زرحان نے اس کی بات کاٹ دی۔ اس لیے تم نے مرنے کا فیصلہ کر لیا، رائٹ؟ اتنا ہی آسان ہے تمہارے لیے خود کو ختم کر لینا، یا شاید کسی کو بھی ختم کر دینا۔ تم تو کچھ بھی کر سکتی ہو علیزہ جعفری۔ یو آر سچ اے گریٹ وومن۔ وہ جیسے اس کا مذاق اڑا رہا تھا۔ علیزہ کی آنکھوں کی نمی بڑھنے لگی۔ تم بہت ظالم ہو علی، میں یہاں مر رہی ہوں اور تمہاری ناراضگی ختم نہیں ہو رہی۔ وہ روتے ہوئے تکلیف زدہ سی بولی۔ تو کیا مجھے خوش ہونا چاہیے؟ زرحان اس کے قریب آیا۔ ہاں، خوش ہی ہونا چاہیے تمہیں۔ خوش ہونا چاہیے کہ ایک لڑکی تمہارے لیے اتنی پاگل ہے کہ اپنی جان دے سکتی ہے تمہارے لیے۔ اپنے ڈرپ لگے ہاتھوں سے اس کا گریبان پکڑ کر بولتی وہ پاگل ہو رہی تھی۔ علیزہ پلیز پاگل پن مت کرو یار، کیوں بچی بن جاتی ہو تم؟ زرحان نے نرمی سے اپنا کالر اس کے ہاتھوں سے چھڑوایا۔ اس کی حالت کے پیش نظر وہ اپنا لہجہ نرم کر چکا تھا۔ میں پاگل ہی ہوں علی، بہت پاگل ہوں، مرتی ہوں تم پر۔ تم کیوں نہیں سمجھتے کہ علیزہ جعفری کے پاگل پن کی دوا تم ہو، صرف تم، اور تمہاری توجہ کی طلبگار ہوں میں۔ مجھے مت تڑپایا کرو علی، مت رلایا کرو۔ آئی کانٹ لیو وداؤٹ یو، آئی ریئلی لو یو۔ اس کے سینے سے لگی وہ بلکتے ہوئے اپنی محبت کا اعتراف کر رہی تھی۔ زرحان لب بینچے چپ چاپ اس کی سسکیاں سنتا رہا۔ علیزہ اسٹاپ ویپنگ یار۔ اس کے بال سہلاتے ہوئے وہ دوسری بار خود کو بے بس محسوس کر رہا تھا۔ پہلی بار ایسی ہی بے بسی اس نے 16 سال پہلے محسوس کی تھی۔ تب بھی وہ سچ بولنا چاہتا تھا مگر دل سے مجبور ہو کر چپ رہا تھا۔ تب وہ اپنے باپ کو کھونا نہیں چاہتا تھا، اور آج بھی وہ سچ بولنا چاہتا تھا، اسے سب بتا دینا چاہتا تھا، مگر اسے سچ بتا کر وہ اسے کھونا نہیں چاہتا تھا۔ وہ دنیا میں کہیں بھی رہتی، بھلے ہی اس سے جتنی مرضی دور رہتی، مگر کم از کم زندہ تو رہتی۔ مگر سچ بتانے کی صورت میں علیزہ شاید خود کو نقصان پہنچانے سے بالکل دریغ نہ کرتی۔ اس کے آنسو زرحان علی عباسی کی شرٹ کو بھگو رہے تھے۔ دفاتن اسے محرم کا خیال آیا تھا۔ دل میں کچھ شور سا ہوا تھا۔ وہ نامحسوس طریقے سے اس سے دور ہوا۔ محرم کا بے ریا چہرہ اس کی شہد رنگ آنکھوں میں گھوم کر رہ گیا۔ زرحان نے اسے واپس بیڈ پر لٹایا اور خود سرد سے باہر نکل آیا۔ داد بخش باہر اسی کا منتظر تھا۔ ڈاکٹرز کیا کہہ رہے ہیں؟ زرحان نے سنجیدگی سے پوچھا۔ ڈسچارج سلپ بنوا لی ہے میں نے، ڈرپ ختم ہوتے ہی لے جا سکتے ہیں ہم بیبی کو۔ داد بخش نے ہولے سے جواب دیا۔ 10 بجنے والے ہیں بخش، محرم میرا انتظار کر رہی ہوگی۔ زرحان کے لہجے میں بے چینیاں گھلی ہوئی تھی۔ آپ چلے جائیں سائیں، علیزہ بیبی کو میں ڈراپ کراؤں گا۔ داد بخش نے اس کی مشکل دور کرنا چاہی۔ علیزہ کو بھی چھوڑ کر نہیں جا سکتا بخش، اس کی کنڈیشن ایسی نہیں ہے۔ کہتے ہوئے زرحان نے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ وہ علیزہ کے لیے حقیقتاً پریشان ہو چکا تھا۔ لیکن سائیں، یہاں سے نکلتے نکلتے بھی 11 بج جائیں گے، پھر علیزہ بیبی کو گھر بھی ڈراپ کرنا ہے، ٹائم زیادہ ہو جائے گا، آپ چلے جائیں۔ بخش نے نرمی سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ زرحان کا دل محرم کی طرف ہمکنے لگا۔ صبح سوتی ہوئی محرم کو دیکھ کر وہ جو گھر سے نکلا تھا ابھی تک دوبارہ گھر نہیں جا پایا تھا۔ تم گھر سے ڈرائیور کو بلاؤ جلدی، اس کو بولنا گاڑی لے کر آئے۔ کچھ سوچتے ہوئے زرحان نے داد بخش کو کہا اور خود دوبارہ علیزہ کے پاس چلا آیا۔ پھر جب تک اس کی ڈرپ ختم ہوئی ڈرائیور گاڑی لے کر آ چکا تھا۔ زرحان نے علیزہ کو بازو کے حلقے میں لے کر سہارا دیا تھا اور اسے لیے ہاسپٹل کی عمارت سے باہر نکل آیا۔ داد بخش نے آگے بڑھ کر BMW کا دروازہ کھولا تھا۔ زرحان نے علیزہ کو بیٹھنے میں مدد دی۔ بخش، تم علیزہ کو گھر ڈراپ کرو، میں ڈرائیور کے ساتھ جا رہا ہوں، اس نے سنجیدگی سے داد بخش کو کہا۔ داد بخش کو ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتے دیکھ علیزہ بے چین ہوئی تھی۔ زرحان علیزہ کی طرف جھکا تھا۔ لیزا، میرا جانا ضروری ہے یار، بخش تمہیں ڈراپ کر دے گا، اینڈ پلیز رونا مت۔ کہتے ہوئے اس نے ہولے سے علیزہ کا رخسار تھپکا جس کی آنکھیں نم ہو رہی تھیں۔ مجھ سے زیادہ ضروری ہے، وہ بھیگے لہجے میں پوچھتی اسے مشکل میں ڈال گئی تھی۔ یہی سمجھ لو، مگر ابھی میرا جانا ضروری ہے، دھیمے لہجے میں کہہ کر وہ مؤدب کھڑے ڈرائیور کی طرف بڑھا۔
اسے قریب آتے دیکھ ڈرائیور نے اس کے لیے گاڑی کا دروازہ کھولا۔ زرحان نے پلٹ کر علیزہ کی طرف دیکھا جو اسی کی جانب دیکھ رہی تھی۔ ایک الوداعی نگاہ اس پر ڈال کر وہ سرعت سے گاڑی میں بیٹھ گیا۔ جلدی چلو۔ زرحان کی آواز بھاری ہو رہی تھی۔ ان کی گاڑی کے آگے بڑھتے ہی داد بخش نے بھی گاڑی آگے بڑھا لی۔ علیزہ کی آنکھیں بھیگ رہی تھیں۔ شہباز حسن نے اظہار محبت کیا کیا، زمل کی تو راتیں ہی پرسکون ہو گئیں۔ نیند اب بھی آنکھوں میں نہیں اترتی تھی، مگر اس بار پلکیں سہانے خوابوں کے بوجھ سے کھلی رہتی تھیں۔ سبز آنکھوں میں سپنوں کی ایک دنیا سجائے وہ شہباز حسن کے سنگ محو سفر رہتی تھی۔ ایک حسین دنیا تھی جہاں شہباز حسن کی محبت تھی، چاہت تھی اور زمل کی کھلکھلاہٹیں۔ وہ ان دنوں بہت خوش رہنے لگی تھی۔ دل تھا کہ ہواؤں کے سنگ اڑنے کو ہمکتا تھا۔ اب بھی وہ بستر پر لیٹی آنکھوں میں ہی رات کاٹ رہی تھی جب اچانک سرہانے رکھے موبائل نے شور کیا تھا۔ زمل نے موبائل آنکھوں کے سامنے کیا۔ سکرین پر چمکتا نمبر دیکھ کر اس کی دھڑکنیں تیز ہوئی تھیں۔ اس نے جلدی سے فون سائلنٹ پر لگایا اور نمبر کو گھورنے لگی۔ گلابی لبوں پر تبسم کھلنے لگا۔ تیسری بیل پر اس نے کال پک کر کے فون کان سے لگا لیا۔ دوسری طرف سے شہباز حسن بے سے بول پڑا، ہیلو۔ دلکش آواز، گمبھیر لہجہ۔ زمل کا دل شور مچانے لگا مگر لب ہنوز خاموش تھے۔ ہیلو زمل، اس نے ایک بار پھر پکارا تھا۔ السلام علیکم۔ زمل نے دھیمی آواز میں سلام کیا۔ دوسری جانب وہ ہولے سے مسکرایا تھا۔ وعلیکم السلام، آپ سو رہی تھی کیا؟ میں نے ڈسٹرب تو نہیں کیا؟ وہ نرمی سے پوچھ رہا تھا۔ زمل کے جی میں تو آیا کہ کہہ دے کہ ڈسٹرب تو پہلے دن سے کیا ہوا ہے آپ نے، مگر پھر شرم کے باعث چپ ہی رہی، جبکہ اس کی خاموشی سے وہ کچھ اور ہی مطلب احس کر بیٹھا، یعنی میں نے ڈسٹرب کر دیا ہے۔ وہ پھیکی ہنسی ہنس دیا۔ نہیں تو میں نے ایسا کب کہا؟ زمل نے فوراً صفائی دی۔ دوسری جانب شہباز حسن کے لبوں کی مسکراہٹ گہری ہوئی تھی۔ یعنی آپ جاگ رہی تھی؟ اس نے زمل کے رات گئے جاگنے پر معنی خیزی سے کہا۔ نہیں، وہ دراصل آج نیند نہیں آ رہی تھی، زمل نے بکھلا کر جواب دیا۔ صرف آج؟ جانے وہ اس سے کیا سننا چاہ رہا تھا۔ آپ کیوں جاگ رہے ہیں؟ کیا آپ کو بھی نیند نہیں آ رہی؟ زمل نے الٹا اسی سے سوال پوچھ لیا۔ شہباز حسن اس کے بات گھمانے پر محفوظ ہوا۔ میں تو آپ سے بات کرنے کے لیے جاگ رہا ہوں، وہ سنجیدگی سے بولا۔ کون سی بات؟ زمل نے اپنا لب دانتوں میں دبایا۔ کیا مطلب کون سی بات؟ بات کرتے کرتے باتیں تو نکل ہی آتی ہیں نا۔ شہباز حسن نے مسکراہٹ دباتے ہوئے کہا۔ وہ اس کی چھیڑخانی خوب سمجھ رہا تھا۔ یعنی آپ بات برائے بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ زمل کے لیے اپنی ہنسی روکنا مشکل ہو رہا تھا۔ آپ مجھے تنگ کرنا چاہ رہی ہیں؟ شاہ کی آواز بھاری ہو رہی تھی۔ آپ تنگ ہو رہے ہیں؟ زمل کی آواز میں کھنک تھی۔ اگر آپ کرنا چاہ رہی ہیں تو میں ساری رات تنگ ہونے کو تیار ہوں۔ شہباز حسن کے لہجے میں محبت بول رہی تھی۔ زمل کے دل نے پھر سے شور مچایا۔ اچھا کہیں، کیا کہنا ہے؟ میں سن رہی ہوں، زمل نے سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا۔ میں کل آپ کی مدر سے ملنے آنا چاہ رہا تھا، کیا اجازت ہے؟ وہ بڑی شائستگی سے پوچھ رہا تھا۔ فون کے سپیکر سے ابھرتی اس کی دلکش آواز زمل کی رگوں میں اتر رہی تھی۔ بولیے زمل۔ وہ اس کی اجازت کا منتظر تھا۔ زمل نے ایک لمبا سانس خارج کیا۔ اجازت ہے کہہ کر اس نے فوراً کال کاٹ دی۔ دل بہت تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ کب سوچا تھا اس نے کہ یہ سب اتنا آسان ہوگا؟ سوچا ہی کب تھا کہ جس پہلے مرد کو وہ چاہے گی وہ بھی بدلے میں اس کا خواہش مند ہو جائے گا۔ سیل فون آف کرتے ہوئے زمل نے آنکھیں موند لی۔ شہباز حسن کا وجیحہ سراپا چھم سے اس کے تصور میں اترا تھا اور اس کی پلکوں میں سماتے ہوئے اسے نیند کی وادی میں لے گیا۔ نیند کے بوجھ سے آزاد ہوتی پلکیں کھول کر اس نے کمرے میں پھیلی سورج کی چمکیلی روشنی دیکھی۔ گلاس وال پر پڑے پردے ذرا سے ہٹائے گئے تھے، جس کی بدولت کمرہ اس طرح سے روشن تھا کہ محرم کو اپنی نیند پوری کرنے میں کوئی خلل محسوس نہیں ہوا تھا۔ ایک بھرپور انگڑائی لے کر اس نے کروٹ بدلی اور دیوار پر لگی گھڑی کو دیکھا جو صبح کے 11 بجا رہی تھی۔ وہ فوراً اچھل کر سیدھی ہوئی اور دوبارہ گھڑی کو دیکھا، لیکن گھڑی وہی ٹائم دکھا رہی تھی۔ محرم نے گھبرا کر اپنے اطراف میں دیکھا۔ کمرے میں کوئی اور موجود نہیں تھا۔ محرم کو شدت سے زرحان علی عباسی کی کمی کا احساس ہوا۔ پیروں میں سلیپر پہن کر وہ بہت تیزی سے واش روم کی طرف بڑھی، جس کا دروازہ پہلے ہی کھلا ہوا تھا، یعنی وہ وہاں نہیں تھا۔ محرم نے ڈریسنگ روم کے آدھ کھلے دروازے سے اندر جھانکا، مگر وہ وہاں بھی نہیں تھا۔ محرم کا دل ڈوب سا گیا۔ صبح کے 11 بج رہے تھے، یعنی وہ اس وقت جاگنگ کرنے بھی نہیں گیا تھا۔ وہ روزانہ خود اس کے بال اس کے گال سہلاتے ہوئے اسے جگایا کرتا تھا، مگر آج ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ محرم کی آنکھوں میں پانی بھرنے لگا۔
जाने वो इसे जगाए बिना कहाँ चला गया था। बेड पर बैठते हुए उसने पहली बार जरहान के बारे में सोचा था। इसे जरहान पर गुस्सा आ रहा था, जो उससे मिले बगैर, उसे नाश्ता करवाए बगैर शायद फातिमा से मिलने चला गया था। फातिमा का ख्याल आते ही उसके दिल में नए सिरे से दर्द जागने लगा। अब उसे फातिमा के पास कौन लेकर जाएगा? सोचते सोचते आंखों का पानी रुखसारों पर बिखरने लगा। कुछ देर तो वो यूं ही रोती रही। फिर अचानक एक ख्याल आने पर वो कमरे से बाहर निकली। जरहान की गैर मौजूदगी में वो यूं पहली बार बेधड़क कमरे से बाहर आई थी। तेजी से सीढ़ियां उतरती हुई वो बड़े हालनुमा लाउंज में चली आई। सामने ही चंद मुलाजमाएं झाड़ पूंछ कर रही थी। उसको वहां खड़े देखकर उनमें से एक सरहद से उसकी तरफ बढ़ी। अरे बेगम साहिबा, आप उठ गईं? आप यहाँ टेबल पर आए ना। बैठे, मैं नाश्ता लगवाती हूँ जी आपके लिए। ये फरफर बोलने वाली अधेड़ उम्र मुलाजमा अल्लाह रखी थी। मुहर्रम ने गहरा सांस लिया। जरहान कहाँ है? आंसू हलक में उतारते हुए मुहर्रम ने जरहान के बारे में पूछा। वो पहली बार उसका नाम ले रही थी। नाम लेते हुए दिल अनोखे से जज्बे से आशना हुआ था। वो जी छोटे साहब आज जल्दी में थे, शायद कोई काम था उन्हें ऑफिस में। कह रहे थे कि आपको सोने दिया जाए, आपकी नींद कोई खराब ना करे। अल्लाह रखी ने मुमकिन हद तक शाइस्तगी का मुजाहरा किया था। और क्या कहा उन्होंने? उसकी आंखें फिर से नम हो रही थीं। और कह रहे थे कि आपको लाजमी तौर पर नाश्ता करवा दूं। उसने झट से जवाब दिया। और आंसू पलकों की बाढ़ फैलाने को तैयार थे। और ये भी कहा कि आपका ख्याल रखूं। अल्लाह रखी को उसका सता हुआ चेहरा देखकर अब तशवीश होने लगी थी। और आंसू रुखसार पर फिसले थे। मुलाजमाएं इसे रोता देखकर परेशान होने लगी। इन्हें अपनी ये भोली भाली सी बेगम साहिबा बहुत अच्छी लगती थी। ये भी कहकर गए हैं कि आपको बिल्कुल रोने ना दूं। माफ़ कर दें जी, ये अहम बात बताना तो मैं भूल ही गई थी। अल्लाह रखी ने अपना माथा पीटा। मुहर्रम ने हाथों की मुट्ठियों को गालों पर रगड़ा। बताकर नहीं गए कि कब तक वापस आएंगे। आज वो बिना अटके बात कर रही थी। अंदाज में इस्तेहकाक सा था। ना जी, हम तो मुलाजिम बंदे हैं, हमें तो बस साहब के जाने का पता होता है, वापसी की तो कुछ खबर नहीं। उसने बेचारगी से जवाब दिया। मुहर्रम इस बात में सर हिलाती वापस पलटी। बेगम साहिबा, नाश्ता तो कर लें जी। वो उसके पीछे पीछे चली आई। मुझे नहीं करना नाश्ता, और मेरे कमरे में कोई ना आए। हुफ्की से कहती वो कमरे में घुस गई। मुलाजमाओं ने बेबसी से उसका ये रवैया देखा। जरहान अब्बासी सख्ती से कहकर गया था कि इसे नाश्ता ज़रूर करवाना है, लिहाजा थोड़ी ही देर बाद मुहर्रम को रोज़ाना डील करने वाली मुलाजमाएं उसके लिए नाश्ता लेकर आई थीं। मैंने कहा था ना कि मुझे नहीं करना नाश्ता, आप क्यों आई हैं यहाँ? चली जाए यहाँ से प्लीज़। वो गुस्से में भी इतनी नरमी से बात कर रही थी कि बेसाख्ता उन दोनों के होंठों पर मुस्कुराहट दर आई। अगर आप नाश्ता नहीं करेंगी तो साहब हमें नौकरी से निकाल देंगे, मेहरबानी करके नाश्ता कर लें। उनमें से एक मुल्तजी हुई। मुहर्रम ने भीगी आंखों से वो सारे लवाजमात देखे जो रोज़ाना नाश्ते में उसके सामने पेश किए जाते थे। मैंने अभी ब्रश नहीं किया, उसने बच्चों की तरह मुंह बसोर कर कहा। तो आइए ना, मैं आपको तैयार होने में मदद करती हूँ। दूसरी वाली फ़ौरन आगे बढ़ी। वो आंसू साफ करती चुपचाप उसकी मायत में वॉशरूम में घुस गई। फिर जब तक वो फ्रेश होकर वापस आई, पहली वाली मुलाजमा उसके लिए टेबल सेट कर चुकी थी। मुहर्रम सोफे पर धंस कर बैठ गई और बेदिली से नाश्ता करने लगी। नाश्ते के बाद वो दोनों मुलाजमाएं काफ़ी देर तक उसका दिल बहलाती रही थी। फिर 3 बजे के करीब नूरा ने लैंडलाइन नंबर पर कॉल की थी। मुहर्रम ने अपने रूम से कॉल रिसीव की। फातिमा की आवाज़ सुनकर वो मसरूर सी हो गई। फिर काफ़ी देर उनसे बातें करती रही। सूरज ढला और शाम अपने पर फैलाने लगी, मगर जरहान वापस नहीं आया था। मुहर्रम बेचैन सी होने लगी। फातिमा से बात कर लेने के बावजूद उसका दिल उनसे मिलने को बेताब था। मुहर्रम चाह रही थी कि किसी तरह जरहान घर आ जाए और वो अपनी मोमी से मिल लाए, मगर अब तो शाम ढलकर रात की तारीकियां फैलने को थीं। मगर जरहान हुनूस घर से गायब था। मुहर्रम को रह रहकर जरहान पर गुस्सा आ रहा था, जो आज सारा दिन उसके वजूद से गाफिल जाने कौन सी मसरूफियात में गुम था। आंखें बार बार झलक रही थी, मगर बेबसी के शदीद एहसास के सिवा आज उसके साथ कोई नहीं था। 8 बजे के करीब ही वो बेचैनी से रूम में टहलने लगी। जानती थी कि बस जरहान आने ही वाला है। कमरे में यहाँ से वहाँ टहलते उसकी टांगें शल होने लगी, मगर जरहान वापस नहीं आया था। वो वहीं बीचों बीच बैठकर रोने लगी। बेवफा से दिल लगाकर रो पड़े, दिल पे हम एक चोट खा के रो पड़े। यूं ही रोते सिसकते जाने कितना वक्त बीत गया। वो गनूदगी में जाने लगी। भारी होते पपोटे बंद करते हुए उसने बेड की पायंती पर सर रख लिया। कमरे की तन्हाई और गहरी होती रात इसे बेमायगी का एहसास दिला रही थी। काफ़ी देर यूं ही बैठे बैठे उसकी कमर अकड़ाने लगी तो उसने दीवार पर लगी घड़ी देखी, जो रात के 11:15 बजा रही थी। आती सर्दियों की कदरे हनक रात थी। उसे एक बार फिर जरहान की याद आई।
صبح سے لاتعداد سوچیں تھیں جو سرحان عباسی کے لیے اس کے ذہن کے پردے پر لہرائی تھی۔ روزانہ اس کے دن کی شروعات زرحان کی انگلیوں کے نرم لمس سے ہوتی تھی۔ ناشتہ کروانے کے بعد وہ اسے فاطمہ مومی سے ملوانے ہاسپٹل لے جایا کرتا تھا، پھر کچھ دیر اس کے ساتھ وہیں بیٹھ کر وہ آفس چلا جایا کرتا۔ شام میں پھر سے ایک چکر لگاتا اور خود اسے گھر ڈراپ کر کے واپس آفس چلا جاتا تھا۔ پھر 8 بجے کے قریب گھر آتا تو وہ دونوں مل کر ڈنر کیا کرتے تھے۔ اس کے بعد تو جیسے زرحان کو موقع مل جاتا پھر وہ ہوتا اور محرم سے اس کی چھیڑخانیاں شروع ہو جاتی۔ کبھی کچھ کہتا تو کبھی کچھ، کبھی لیپ ٹاپ پر کام کرتے کرتے اس کی طرف گردن موڑ کر اسے کسی بات پر ٹوک دیتا، کبھی اسے جلدی سونے کی ہدایت کرتا تو کبھی اس کے براؤن بالوں کی لٹیں کھینچتا۔ بہت سی باتیں تھیں جو آج محرم کو یاد آ رہی تھی۔ دکھتے سر کو ہاتھوں میں تھامتے ہوئے وہ کھڑی ہوئی تھی اور گلاس وال کا پردہ ہٹا کر گہری ہوتی رات کو دیکھا۔ پچھلے لان میں سناٹا راج کر رہا تھا۔ ملازمین کے کوارٹرز میں بھی دھیمی نہ دکھنے والی روشنیاں روشن تھی۔ ایک خیال بجلی کے کوندھے کی طرح اس کے دماغ میں لپکا تھا۔ شانوں پر بکھرے براؤن سلکی بال کیچر میں مقیم کرتے ہوئے وہ دبے پاؤں کمرے سے باہر نکل آئی۔ اپنے کمرے سے چند قدموں کے فاصلے پر بنی سیڑھیوں کی طرف بڑھنے کی بجائے وہ کوریڈور میں چلنے لگی۔ تقریباً بھاگتے ہوئے اس نے کوریڈور پار کیا تھا۔ وہ دوسری طرف بنی سیڑھیوں سے نیچے اترنے لگی۔ سیڑھیاں اترتے ہی باہر کی طرف جاتی لمبی راہداری تھی۔ ادھر ادھر دیکھتی وہ تیز تیز قدم اٹھاتی، جلد از جلد سامنے بنے دروازے تک پہنچ جانا چاہتی تھی۔ دروازے کا ہینڈل گھمانے پر اندازہ ہوا وہ لاکڈ نہیں تھا۔ یقیناً ملازمین کی اندرونی عمارت میں آمد و رفت اس دروازے سے ہی ہوتی تھی۔ اس نے دروازہ آہستہ سے کھول کر باہر جھانکا۔ وہ دور دور تک پھیلا لان تھا، وہی لان جو اس کے کمرے کی گلاس وال سے نظر آتا تھا، کیونکہ لان کے آخر میں ملازمین کے کوارٹرز تھے۔ محرم کو شدت سے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ ملازماؤں کی نظروں سے بچنے کے لیے وہ اس طرف آئی تھی، مگر یہاں کہیں بھی وہ گیٹ نظر نہیں آ رہا تھا جہاں سے روزانہ زرحان کی گاڑی روڈ پر نکلتی تھی۔ واپس جا کر لاؤنج سے ہو کر دوسرا گیٹ ڈھونڈنا کسی ملازمہ کو باخبر کرنے کے مترادف تھا۔ اس نے ڈرتے ڈرتے قدم باہر رکھا۔ ٹھنڈی گھاس پر پاؤں رکھتے ہی اسے احساس ہوا کہ وہ ننگے پاؤں ہی چلی آئی ہے۔ دھیمی لائٹس میں روشن لان کو دیکھ کر اسے خوف سا محسوس ہوا، مگر جی کڑا کر کے وہ دیوار کے ساتھ ساتھ اس امید پر چلنے لگی کہ موڑ کاٹنے پر شاید مین گیٹ نظر آ جائے۔ کانپتی ٹانگوں سے تیز تیز چلتی وہ گھبرا رہی تھی، مگر یہ قدم تو اٹھا ہی چکی تھی، سو اب کوئی اور راستہ نہ پا کر وہ دیوار کے ساتھ ہی چل رہی تھی۔ کچھ دیر تک چلتے رہنے پر اسے لگا کہ شاید عمارت اس طرف سے ختم ہونے والی ہے۔ اس کے قدموں کی رفتار تیز ہو گئی اور واقعی عمارت اس طرف سے ختم ہو چکی تھی۔ ایک چوڑی راہداری نما کافی لمبی جگہ تھی جہاں ایک طرف ایک ایک نوکدار اینٹ کو جوڑ کر باؤنڈری سی بنائی گئی تھی۔ محرم تیزی سے مڑی تھی اور ذرا سی آگے ہو کر مین گیٹ کی تلاش میں نگاہ دوڑائی، مگر دور دور تک کوئی گیٹ نظر نہیں آ رہا تھا۔ محرم کا دل ڈوبنے لگا۔ اس نے واپسی کے لیے قدم موڑے کہ اس کے علاوہ اب کوئی چارہ نہ تھا۔ واپس موڑ مڑتے ہی اس کی چیخ نکلتے نکلتے بچی۔ 10-12 قدموں کے فاصلے پر اپنی لال زبان لٹکائے اپنی لال سرخ آنکھوں سے اسے گھورتا وہ شیر جیسا بلڈوگ تھا۔ ایک پل کو محرم کی سانس تھم سی گئی۔ اسے اپنے جانب بڑھتا دیکھ اگلے ہی پل محرم نے بنا سمت کا تعین کیے دوڑ لگائی تھی۔ محرم کو بھاگتا دیکھ اس کتے کو تو جیسے اشارہ مل گیا۔ وہ پوری دل جمی سے بھونکتا ہوا اس کے پیچھے بھاگا تھا۔ کانپتے دل پر ہاتھ رکھے وہ جتنی تیزی سے بھاگ سکتی تھی بھاگ رہی تھی۔ کتا اپنی پوری رفتار سے اس کے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ اس کے بھونکنے کی آواز سن کر دوسرا بلڈوگ بھی اپنے ساتھی کی مدد کو محرم کے پیچھے لپکا تھا۔ شل ہوتی ٹانگوں سے اپنی پوری جان لگا کر بھاگتی ہوئی محرم کو لگ رہا تھا کہ اس کا وقت پورا ہو چکا ہے۔ پاؤں کے انگوٹھوں میں ٹیسیں اٹھ رہی تھی، شاید کوئی نوکدار اینٹ اس کا پاؤں زخمی کر چکی تھی، مگر درد کی پرواہ کیے بغیر وہ بے ترتیب ہوتی سانسوں کو سنبھالتے ہوئے جلدی ختم ہوتی دیوار سے مڑی تھی اور اندھا دھند سامنے کی طرف بھاگی۔ کتے قریب سے قریب تر ہوتے جا رہے تھے کہ اچانک وہ کسی بھاری وجود سے ٹکرائی تھی۔ محرم نے گھومتے سر کی پرواہ کیے بغیر خوفزدہ ہو کر ایک نظر پلٹ کر بالکل چند قدم 2 بلڈوگز کو دیکھا، پھر بری طرح چیختے ہوئے زرحان کے سینے سے لگی تھی جو بلڈوگز کے بھونکنے کی آواز سن کر اس طرف آیا تھا۔ زرحان نے فوراً اس کے کانپتے ہوئے وجود کے گرد اپنے مضبوط بازوؤں کا حصار باندھا تھا، جبکہ محرم کو زرحان سے لپٹا دیکھ دونوں کتے یوں ہی اپنی جگہ رکے تھے جیسے کسی نے ریموٹ سے ان دونوں کو سٹاپ کر دیا ہو۔ محرم، کچھ نہیں ہوا، تم سیو ہو، میں آ گیا ہوں، کچھ نہیں ہوا، زرحان نے نرمی سے اسے کہتے ہوئے اس کی پشت سہلائی، جس کے دل کی دھڑکنیں اتنی تیز ہو رہی تھی کہ زرحان کو اپنے سینے پر دھڑکتی محسوس ہو رہی تھی۔ 2 باڈی گارڈز بھی ادھر آ چکے تھے۔ سچویشن کو سمجھتے ہوئے وہ دونوں گڑبڑا گئے۔ زرحان نے ایک قہر آلود نگاہ ان کتوں پر ڈالی جو زرحان کو غصے میں دیکھ کر او او کر رہے تھے۔ سر، وہ
ان دونوں میں سے ایک نے صفائی دینے کی کوشش کی تھی۔ شٹ اپ، وہ دہاڑا تھا۔ محرم جو پہلے ہی اپنے حواس کھو رہی تھی، اس کے چیخنے پر سختی سے اس کی شرٹ اپنی مٹھیوں میں دبوچ گئی۔ تم لوگوں کو میں نے اس لیے رکھا ہوا ہے کہ میری ہی بیوی پر کتے چھوڑ دو۔ وہ شدید طیش میں ان گارڈز پر گرجا تھا۔ بلڈوز گارڈز کی ٹانگوں میں منہ چھپانے لگے، جبکہ محرم اس کے غصے سے مزید خوفزدہ ہو کر اس کے سینے میں سمٹنے لگی۔ اس کی حالت کے پیش نظر زرحان نے بمشکل خود کو قابو کیا۔ سر، وہ ہم سمجھے شاید کوئی ملازمہ۔ زرحان نے گارڈ کی بات پوری نہیں ہونے دی تھی۔ بکواس بند کرو اپنی اور دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ لے جاؤ ان دونوں کو ورنہ شوٹ کر دوں گا انہیں۔ اس کا غصہ آسمان سے باتیں کر رہا تھا، مگر محرم کے باعث اس بار اس نے لہجہ دھیما رکھا تھا۔ گارڈز فوراً بل ڈاگز کی زنجیریں سنبھالتے ہوئے وہاں سے پلٹے تھے۔ محرم، زرحان اس کی طرف متوجہ ہوا، جس کے دل کی دھڑکنیں معمول سے ہٹ کر تھیں۔ زرحان کو تشویش ہونے لگی، وہ بری طرح بلک رہی تھی، پورا وجود لرز رہا تھا۔ زرحان کا دل کٹنے لگا۔ محرم میری جان، ادھر دیکھو۔ زرحان نے نرمی سے اسے پکارا تھا، جانے کیسے اس کی زبان سے یہ محبت بھرے الفاظ ادا ہوئے تھے۔ وہ تو ان میٹھے لفظوں سے برسوں سے ناواقف تھا، مگر وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے اس کی شرٹ دبوچے اس کے سینے سے لگی رہی۔ زرحان نے نرمی سے اسے اپنے بازو میں بھر لیا اور اندر کی جانب جاتی روش پر چلنے لگا۔ پاؤں کی ٹھوکر سے گیٹ کھول کر وہ راہداری میں چلنے لگا اور تفکر سے اس کی طرف دیکھا جو اس کے سینے پر سر ٹکائے رو رہی تھی۔ اس کی سسکیاں زرحان کو تکلیف سے دوچار کر رہی تھی۔ سیڑھیاں چڑھ کر وہ اسے روم میں لے آیا۔ اسے احتیاط سے بیڈ پر لٹاتے ہوئے زرحان کی نگاہ اس کے پاؤں پر پڑی تھی، جس کا انگوٹھا خون آلود ہو چکا تھا۔ وہ سرد سے پاؤں والی سائڈ پر آیا اور پنجوں کے بل بیٹھ کر زخم دیکھنے کی کوشش کرنے لگا۔ ناخن بری طرح سے اکھڑ چکا تھا۔ زرحان نے اس کا پاؤں نرمی سے اپنی طرف کیا۔ وہ جو کشن میں منہ چھپائے رو رہی تھی، اس کے پاؤں تھامنے پر تڑپ کر سیدھی ہوئی۔ محرم، اب بالکل نہیں ہلنا۔ میں زخم صاف کرنے لگا ہوں اور چیخنا تو بالکل مت، ورنہ مجھے غصہ آ جائے گا۔ بینڈیج کرنے کے لیے زرحان کو اپنا لہجہ سخت کرنا پڑا۔ سائڈ ٹیبل کی ڈراور سے فرسٹ ایڈ باکس نکال کر اس نے محرم کا پاؤں اپنے گھٹنے پر رکھا اور پہلے زخم کو روئی سے صاف کیا، پھر بینڈیج کر دی۔ وہ بڑی نرمی اور احتیاط سے اس کے پاؤں کو چھو رہا تھا۔ وہ شخص جس کو اگر ہاتھ پر بھی ایک چھوٹا سا کٹ لگ جایا کرتا تو اس کے ملازم اس کٹ پر بینڈیج کیا کرتے تھے۔ آج محرم افندی کا پاؤں گھٹنوں پر رکھے اس کا زخم صاف کر رہا تھا۔ اگر داد بخش اس کو یوں محرم کی فکر کرتے دیکھ لیتا تو اس کے تمام شہبات یقین میں بدل جاتے۔ کوئی فلسفہ نہیں محبت کا، جہاں دل جھکا وہاں سر جھکا۔ فرسٹ ایڈ باکس واپس رکھ کر وہ ہاتھ دھونے واش روم میں گیا تھا۔ جب واپس آیا تو وہ کشن میں منہ چھپائے پڑی تھی۔ محرم، اس کے نزدیک بیٹھتے ہوئے زرحان نے اسے ہولے سے پکارا، لہجے میں تڑپ تھی۔ محرم نے اس کے پکارنے پر مزید سختی سے کشن دبوچ لیا۔ اس کے یوں منہ چھپا لینے پر زرحان مزید قریب ہوا اور اس کے چہرے سے کشن ہٹایا۔ حد سے زیادہ سوجی ہوئی سرخ آنکھیں، سرخ پڑتی ناک، سرخ خون جن کا کٹاؤ زیادہ رونے کے باعث سوج چکا تھا، گلابی گال، الجھے بکھرے بال۔ اس کی حالت دیکھ کر زرحان نے اپنے لب سختی سے آپس میں بھینچ لیے۔ اسے خود پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ اس کی ایک دن کی لاپرواہی کیا رنگ لائی تھی۔ اس کی سوجی ہوئی آنکھیں دیکھ کر وہ بے بس ہوا تھا۔ زرحان نے نرمی سے اس کا رویا رویا گلابی چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھر لیا۔ وہ جھکنا نہیں چاہتا تھا مگر جھک گیا تھا۔ اس کی سبز آنکھوں نے زرحان علی عباسی کو بے بس کر دیا تھا۔ محرم کی سانس رک سی گئی تھی۔ ایک پل کو دل کی دھڑکنیں سست پڑ گئیں، پھر اس کی اس عنایت پر اور بری طرح رونا آیا تو محرم نے اسے اپنے دونوں ہاتھوں سے پرے دھکیل کر دوبارہ کشن میں منہ چھپا لیا۔ زرحان کو محرم کا یہ احتجاج ناگوار گزرا تھا۔ اس کا دل مچلنے لگا تھا۔ وہ دل جو ہمیشہ چپ کی بکل اوڑے اتنے سالوں سے سست روئی سے دھڑک رہا تھا، آج کل شور کرنے لگا تھا۔ محرم، میری بات سنو، کیوں کر رہی ہو ایسے؟ کہتے ہوئے زرحان نے دوبارہ اس کے چہرے سے کشن ہٹایا۔ مجھے نہیں کرنی آپ سے کوئی بات۔ روتے ہوئے اس نے پھر سے کشن منہ پر رکھنا چاہا تھا۔ زرحان نے فوراً اس کے دونوں ہاتھ اپنی مٹھیوں میں قید کر کے سرنڈر کرنے والے انداز میں بیڈ سے لگا دیے اور اس کی بھیگی آنکھوں میں جھانکا۔ محرم، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ یہ کیسے بیہیو کر رہی ہو تم؟ زرحان کے لہجے میں سختی تھی، مگر آج وہ ڈری نہیں تھی، بلکہ جواب دینے کی بجائے ناراضگی سے منہ موڑ لیا۔ زرحان اس کی بے رخی پر پاگل سا ہونے لگا۔ جانم، کیوں کر رہی ہو ایسے؟ کیا فاطمہ موم نے تمہیں یہی سکھایا ہے کہ شوہر گھر آئے تو اس سے منہ موڑ لینا؟ بولو۔ اس کے گلاب چہرے کو نگاہوں کی گرفت میں لیے وہ نرمی سے پوچھ رہا تھا۔ اور آپ کو کس نے سکھایا کہ بیوی کو جگائے بغیر، اس سے ملے بغیر، اس سے ناشتہ کروائے بغیر آفس چلے جانا اور پھر سارا دن گھر واپس بھی نہ آنا؟ بتائیں نا، آپ کو کس نے سکھایا؟
वो बुरी तरह रोते हुए शिकवा कर रही थी। जरहान के लब ना चाहते हुए भी मुस्कुराए थे। उसके बीवियों वाले ये अंदाज इसे बेहुद कर रहे थे। तुम मुझे पागल करके छोड़ोगी हनी, मुझे घायल करके छोड़ोगी। उसके बालों की लटें उसके चेहरे से हटाते हुए वो खोया खोया सा गोया हुआ, फिर उसके हाथ अपनी गिरफ्त से आज़ाद करके उसके पहलू में लेट गया। मुहर्रम ने नासमझी से उसकी जानिब देखा। क्या मतलब? उसकी बात का कुछ कुछ मतलब समझते हुए उसके गाल सुर्ख हो रहे थे। जरहान ने अपना सर एक हाथ पर टिकाया और उसकी तरफ करवट बदली और बगौर उसकी भीगी नोकदार पलकों को देखा। मतलब ये कि तुम्हें मुझसे प्यार हो गया है ना? उसकी आंखों में झांकते हुए वह संजीदगी से दरियाफ्त कर रहा था। मुहर्रम की हार्ट बीट मिस हुई। नहीं तो। खुश्क पड़ते लबों पर जुबान फेरते हुए उसने इनकार किया। तुम झूठ बोल रही हो हनी, अभी नीचे तुमने लॉन में मुझे हक भी किया है, फिर भी इनकार कर रही हो। यही शर्त थी ना कि प्यार होगा तो हक भी करोगी तुम। वो इसे लफ्ज़ों के जाल में बांध रहा था। मुहर्रम का हल्क खुश्क होने लगा। लेकिन मैं आपको हक करके नहीं सोऊंगी, जल्दी से कहकर उसने करवट बदल ली। जरहान ने हाथ बढ़ाकर उसकी कमर में बाजू हमाइल किया और चेहरा उसके कंधे पर टिका लिया। यानी तुम मान रही हो कि तुम्हें मुझसे प्यार हो गया है? अपने लब उसके कान के करीब करता वो धीमी आवाज़ में पूछ रहा था। लहजा मुस्काता हुआ था। उसकी गर्म सांसें अपने कान की लो पर महसूस करती वो आंखें मीच गई थी। जरहान प्लीज़ मुझसे दूर हो जाए। आंखें बंद किए वो हकलाते हुए बोली, जबकि जरहान को इसके लबों से अपना नाम सुनकर खुशगवार हैरत हुई। वो ज़रा सा पीछे हुआ और इसे सीधा किया, इस तरह कि अब उसका शहाबी मुखड़ा उसकी निगाहों के सामने था। दोबारा बोलो। जरहान ने उसकी ठोड़ी अपनी उंगली से ज़रा ऊंची की। मुहर्रम के गुलाबी लबों की कपकपाहट बड़ी वाजिया थी। क्या बोलूं? मुहर्रम ने आंखें फैलाकर पूछा। मेरा नाम। दोबारा लो ना, कहते हुए उसके लबों को अपने अंगूठे से होले से छुआ था। जरहान, मुहर्रम ने बमुश्किल कहा। जरहान, ऐसे कहो। वो थोड़ा सा झुका था। मुहर्रम ने अपनी सांस रोक ली। प्लीज़ हान, ऐसे मत करें। मुहर्रम ने घबराकर चेहरा मोड़ लिया। तो फिर कैसे करूं? तुम बता दो। वैसे कर लूँगा। उसके रुखसार पर अपनी उंगलियां फेरते हुए वो मायनी हेजी से बोल रहा था। मुहर्रम का दिल पसलियां तोड़कर बाहर आने को था। अगर आप अब दूर ना हुए तो मैं कल मोमी से शिकायत कर दूंगी आपकी। चेहरे का रुख मोड़े हुए ही मुहर्रम ने इसे धमकी दे डाली। उसकी बात पर जरहान का जानदार कहका कमरे में गूंज उठा। मुहर्रम की आंखें तेजी से नम होने लगी। उसने गुस्से से जरहान को पीछे धकेला और खुद बेड से नीचे उतरकर ज़रा फासले पर जा खड़ी हुई। पाँव में लगी चोट का शिद्दत से एहसास हुआ था। आप मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। आप बहुत बुरे हैं। मैं कभी बात नहीं करूंगी आपसे। वो होंठ मरोड़ कर रोते हुए धीमी आवाज़ में चिल्लाई थी। इसे यूं लग रहा था जैसे जरहान ने उसका मजाक उड़ाया हो, जबकि जरहान ने इसे हफा होते देख फौरन अपनी हंसी का गला घोंटा था। इसे बेड से उतरते देख मुहर्रम दरवाजे की तरफ बढ़ी थी। उसका इरादा भांपते हुए जरहान सरद से उसकी तरफ लपका और इससे पहले कि वो दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल जाती, जरहान ने इसे बाहों में भर लिया। मुझे मम्मी के पास जाना है, छोड़ दे मुझे। वो रोते हुए उसकी गोद से उतरने के लिए मचलने लगी। ऐसे कैसे छोड़ दूं? बहुत मुश्किल है हनी। उसके नाजुक वजूद को बेड पर लिटाते हुए वो संजीदगी से कह गया। एक पल को मुहर्रम की नज़रें साकित हुई थी, फिर दूसरे ही पल वो चेहरे का रुख मोड़ गई। जरहान को उसका यूं रुख मोड़ना अजीब सी अजियत से दो चार कर देता था। जज्बात मचल जाते थे। इधर देखो मेरी तरफ। जरहान ने ज़रा झुककर उसकी थोड़ी को अपनी तरफ घुमाया। उसकी सबज आंखों में जरहान अली अब्बासी का अक्स झिलमिला रहा था। रूम से बाहर क्यों गई थी तुम? मैंने मना किया था ना कि मेरी गैर मौजूदगी में रूम से बाहर नहीं जाओगी तुम। वो बहुत नरम लहजे में उसे डिपटने के से अंदाज में दरियाफ्त कर रहा था। मुहर्रम का नन्हा सा दिल शोर मचाने लगा। जरहान की भारी आवाज़ और गर्म सांसें उसका दिल धड़का रही थी। मम्मी की याद आ रही थी। मुहर्रम ने पलकें झपकते हुए मासूमियत से जवाब दिया। जरहान को उस पर प्यार आने लगा। तो रूम से बाहर निकलकर मम्मी मिल गई तुम्हें? वो हुनूस संजीदा था मगर लहजे में नरमी थी। मुहर्रम लाजवाब होने लगी। सॉरी, उसने जैसे इतराफ़े जुर्म किया। उसके सादगी से माफ़ी मांग लेने पर जरहान को उस पर तरस आया, मगर अभी कुछ देर पहले जिस तरह वो भाग रही थी, उसके दिल की नाहमवार धड़कनें, फिर पाँव की चोट, वो इतनी आसानी से उसे बख्शने वाला नहीं था। तुम्हारे सॉरी कर लेने से इस तकलीफ़ का मुदावा नहीं हो जाएगा जो मैंने महसूस की है, जरहान ने कदरे हुफ्की से कहा और सीधा होकर बैठ गया। लेकिन चोट तो मुझे लगी है। मुहर्रम ने हैरत से आंखें फैलाईं। लेकिन दर्द तो मुझे भी हो रहा है, जरहान ने फ़ौरन कहा।
وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ آپ کو کہاں درد ہو رہا ہے؟ اس کے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے وہ فکر مندی سے پوچھ رہی تھی۔ زرحان نے ایک نظر اپنے شانے پر دھرا اس کا ہاتھ دیکھا، پھر اگلے ہی پل اس کا ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں لیتے ہوئے اپنے سینے پر بائیں طرف رکھ لیا، جہاں اس کا دل اپنی معمول کی رفتار سے دھڑک رہا تھا۔ یہاں تمہاری وجہ سے آج یہاں درد محسوس ہوا ہے مجھے، وہ بغور اس کی آنکھوں میں جھانکتا ہوا کہہ رہا تھا۔ محرم نے ناسمجھی سے اس کے ہاتھ میں دبے اپنے ہاتھ کو دیکھا۔ دفعتاً اس کی نگاہ زرحان کے کھلے گریبان سے نظر آتے سینے پر پڑی تھی۔ براؤن شرٹ کے اوپر کے بٹنز ٹوٹ چکے تھے۔ کشادہ سینے پر محرم کے ناخنوں کے نشان بھی بہت واضح تھے، جس کے باعث زرحان کا سینہ سرخ ہو رہا تھا۔ محرم نے سرد سے اپنا ہاتھ اس کے بھاری ہاتھ کے نیچے سے نکالا اور اپنی نازک انگلیوں سے اس کے سینے کو چھونے لگی۔ زرحان کا دل ایک پل کو رک سا گیا۔ اس کی انگلیوں کا نرم لمس ایک میٹھا سا درد جگا رہا تھا۔ خان، محرم کے لب پھڑ پھڑائے۔ اس نے بھرائی ہوئی آنکھوں سے زرحان کی طرف دیکھا۔ یہ میری وجہ سے ہوا ہے نا؟ زرحان کے وجیہہ چہرے کو دیکھتی وہ تکلیف زدہ سی کہہ رہی تھی۔ وہ اس کی چھوٹی سی چوٹ کے لیے پریشان ہو رہی تھی۔ زرحان کی آنکھوں میں چمک اترنے لگی۔ وہ اسے چاہ رہی تھی، اس کے لیے فکر مند ہو رہی تھی۔ یہی تو وہ چاہتا تھا۔ جبکہ زرحان کی دلی حالت سے بے پرواہ وہ اب کہہ رہی تھی، آئی ایم سوری خان، میں آئندہ کبھی آپ کو ایسے ہگ نہیں کروں گی۔ میں نے آپ کو چوٹ لگا دی، مجھے بالکل اچھا نہیں لگ رہا۔ اس کے سینے پر ہاتھ رکھے وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ زرحان جو اس کی توجہ پر اندر تک پرسکون ہو گیا تھا، اس کی اس بات پر ہولے سے مسکرا دیا۔ آپ کو زیادہ جلن تو نہیں ہو رہی؟ وہ مسلسل بول رہی تھی۔ زرحان نے آہستگی سے نفی میں سر ہلایا۔ میں ٹھیک ہوں ہنی، اٹس اوکے، اور اگر تم روز میرے گلے لگو اور بدلے میں مجھے یہ زخم ملے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ مجھے جلن نہیں ہو رہی جانم، مجھے سکون مل رہا ہے۔ تم روزانہ مجھے یہ سکون دے دیا کرو نا۔ کہتے ہوئے اس نے اپنے سینے پر رکھا محرم کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور بہت آہستگی سے اپنے جلتے لبوں سے لگا لیا۔ محرم کے بہتے آنسو تھم سے گئے۔ دل کی دھڑکن تیز ہوئی تھی۔ اس نے گھبرا کر نگاہ جھکا لی۔ زرحان کی گرفت میں اس کا ہاتھ جلنے لگا تھا۔ محرم کے گلابی گال سرخ پڑنے لگے۔ اس کے چاند چہرے سے نگاہ ہٹاتے ہوئے زرحان نے بمشکل اپنے مچلتے دل کو سنبھالا اور محرم کے پاس سے اٹھ کر اپنی سائڈ پر آ گیا۔ لیٹ جاؤ، کافی رات ہو چکی ہے، پھر صبح تم سے اٹھا نہیں جائے گا۔ بتیاں گل کر کے وہ لیٹ گیا۔ محرم بھی چپ چاپ اپنی سائڈ پر لیٹ گئی۔ ہاتھ کی پشت پر ایک جلتا ہوا لمس جاگ رہا تھا۔ محرم نے چور نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا جو روز کی طرح اب کروٹ بدل چکا تھا۔ محرم نے بھی آہستہ سے آنکھیں موند لی۔ آنکھیں بند کرتے ہی زرحان کا وجیہہ چہرہ آنکھوں میں اترا تھا۔ محرم کے لب ہولے سے مسکرا دیے۔ دل میں انوکھے جذبے پنپ رہے تھے۔ محبت اپنا کام کر چکی تھی اور وہ بے خبر اپنے ہاتھ کو کان کے نیچے رکھے سونے کی کوشش کر رہی تھی۔